औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है जुबैदा? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है। अच्छा, आपके लिए ना हाँ मैं थोड़ा सा फेल को शुरू कर रही हूँ। आज दोबारा से रिवीजन करवाना, माजी से शुरू करते हैं ताकि अच्छी तरह आपको चीजें क्लियर हो जाएं, जो नहीं है ना वो भी। पहली बात तो ये है कि माजी की गर्दान, और माजी की गर्दान आती है आपको? किसी एक से जी भी मुझे सुना दें, किसी एक कोई भी आसान सा ले लें। दरबा दरबा से सुना दें। दरबा उसने मारा। हम्म, दरबा दरबा हम्म, दरबू हम्म, दरबत दरबता हम्म, दरबना हम्म, दरबता दरबतुमा दरबतुम हम्म, दरबती दरबतुमा दरबतुन्ना हम्म, दरबतू दरबना। हम्म। अच्छा, अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये आपने इस तरह बनाई है। ठीक है, आपने फ़अल फ़अल्ला, है ना, फ़अलू फ़अलत फ़अलता फ़अलना, इनके अंदर ये जो सीगे हैं इनके अंदर फेल के अलावा कुछ और भी है? इसमें वो है ना फाइल फाइल, मुस्ततिर। फाइल भी है। ये जो है, जो भी गर्दान होती है, माजी की हो, मुजारे की हो, चाहे अमर की हो, ठीक है, उन सब के अंदर फेल भी होता है और फाइल भी होता है, मफूल नहीं होता। जी मफूल नहीं होता, क्योंकि मफूल जो होता है वो डिफरेंट होता है, वो मंसूब जमायर होते हैं जो कि बाहर से आके लगते हैं अगर मफूल लगाना हो तो। जी जो आपने गर्दान पढ़ी है दरबा में, और ये वाली गर्दान है, इसमें सिर्फ सिर्फ क्या है, फेल और फाइल है। ठीक है ना? और जी मफूल नहीं है। मफूल की जब जरूरत होती है तभी लगाते हैं, वरना नहीं लगाते। और वो जमीर भी हो सकती है और कोई इसम मंसूब भी हो सकता है ना, जो मफूल बन के आता है ना? जी जी अच्छा, जी अब भी इसके सीगे जो है उनकी तकसीम किस तरह होती है? इसके सीगों की तकसीम दो तरह से होती है। माजी के सीगों की तकसीम दो तरह से हम करते हैं। कैसे करते हैं? 12 को अलग कर लेते हैं और 2 को अलग कर लेते हैं, इसको और इसको, नंबर 4 को अलग कर लेते हैं। ठीक है, इनको क्यों जी। अलग कर लिया मैंने और इनको क्यों अलग कर दिया? क्योंकि इसमें जो है ना पहले और चौथे में ना दमीर मुस्ततिर होती है। हाँ, मुस्ततिर होती है। ठीक है। जी और जी। मुस्ततिर होती कौन सी होती है यहाँ पे? हुआ पहले वाले हाँ, में हुआ, चौथे वाले में ही है। हाँ, ये दोनों जमायर जो होते हैं, और क्या इन सीगों की खासियत है? ये दो काम तो हो गए कि इनका फाइल जो इनका होता है, फाइल इनका फाइल फाइल जो है बाहर भी आ सकता है। हाँ हाँ, इन्हीं को थोड़ा सा बोलने दे। इनका फाइल जो है वो क्या है, बाहर भी आ सकता है। पहले और चौथे सीगे में इनका फाइल बाहर भी आ सकता है। आगे भी आपको देखना होगा कि फाइल बाहर तो नहीं आ रहा। अगर नहीं आ रहा जी तो फिर आप हुआ और हिया को बनाएंगे, वरना नहीं बनाएंगे। अगर दरबा हामिद दुन है या दरबत मरियम मुंह है, तो फिर फाइल उसी को बनाएंगे ना। जी जी नाम को। हाँ, नाम को बनाएंगे, इसम को बनाएंगे। और अगर वो नहीं है तो फिर हम जमीर को बनाएंगे। ठीक है। जी तो ये दो सीगों की जी ये खुसूसियत है, पहला और चौथा, कि इनका जो फाइल होता है ये बाहर भी आ सकता है। ठीक है, इन जी। दो का फाइल बाहर भी आ सकता है और अंदर भी हो सकता है, यानी अंदर बाहर। हम्म। ठीक है, दोनों तरह से इनका जी फाइल आ सकता है। और बाकी 12 सीगों में क्या होता है? इसमें जाहिर होता है। हाँ, इसमें फाइल जो होता है वो जाहिर होता है, वो साथ ही लगा होता है, नजर आ रहा होता है। तो जी आपको ना आगे देखने की जरूरत है, ना अंदर देखने की जरूरत है। ठीक है ना? जी ना जी बाहर, ना आपको आगे देखने की जरूरत है, ना अंदर देखने की जरूरत है, बल्कि ये इसका फाइल है, अलिफ। ठीक है, यहाँ पे जी वाव, यहाँ पे क्या है, ये तो हो गया ना, इसका तो अंदर बाहर होगा, दोनों तरफ से देखना पड़ेगा। अगर बाहर है तो अंदर वाले को नहीं यूज करेंगे, दोनों को नहीं यूज कर सकते। हुआ भी यूज जी करें जी और मरियम को भी और हामिद को भी यूज करें, ऐसा नहीं है, एक ही यूज करेंगे।
اس میں کیا ہے، اس میں ساتھ لگا ہوا ہے، یہ الف جو ہے نا یہ لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے. جی اس میں کیا جی لگا ہوا ہے، نون. نون لگا نون ہوا ہے. یعنی سب میں ساتھ ساتھ ہی لگے ہیں. یہاں پہ تا لگا ہے، یہاں پہ تی لگا ہے. 12 سیغوں میں 7، ٹھیک ہے. ابھی ہم جی مضارع کی گردان پہ بھی جائیں گے، ریویژن کرنا ہے اس کا بھی. 12 سیغوں میں 7 فائل آپ کو نظر آ رہا ہے. جیسے آپ نے کہا نا ظاہر ہے، تو وہ بول جی بول جی کے بتا رہا ہے، ٹھیک ہے. تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اسی کو فائل بنانا ہے. مجھے یہ نہیں کہنا کہ یہاں پہ ہما ضمیر ہے اور یہاں پہ ہم ضمیر ہے، وہ مجھے نہیں بتانا. مجھے بتانا ہے اچھا الف فائل ہے، واو فائل ہے، الف فائل ہے، کیونکہ ساتھ ہی لگا ہوا ہے نا. تو ما فائل ہے. جی یہاں پر کیا ہے، ما نہیں ہے، تو ما ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ تا ہے، یہاں پہ تی ہے، یہاں پہ تما ہے، یہاں پہ تم ہے. مجھے یہ نہیں بتانا کہ انتم ہے، یہاں پہ انتن ہے. مجھے یہ بتانا ہے کہ تننا فائل ہے اور یہ کیا ہے، اس میں نا فائل ہے. اس طریقے سے آپ کو آسانی ہو جاتی ہے، بہت ہی آسانی ہو جاتی ہے. کیونکہ یہ فائل کی ضمیریں ہیں، ان کی شکل یہ ہے. اور جب آپ کی دوسری والی ضمیریں آئیں گی نا، تو آپ ان کو آرام سے پہچان لیں گی کہ یہ تو فائل نہیں بن رہی. مثلاً کسی جگہ پہ ہوم آ رہی ہے تو آپ کہیں گے کہ یہ تو فائل نہیں بن رہی، کیونکہ یہ تو فائل تو ایسا نہیں ہوتا، فائل تو ایسا ہوتا ہے نا. جی سمجھیے؟ جی تو پھر آپ ان جی کو مفعول بنا دیں گے. صحیح ہے. یہاں پہ اگر جی آپ کا ہننا بھی لگا ہوا ہے تو آپ ہننا کو آرام سے پہچان لیں گے کہ یہ ہننا تو فائل نہیں ہے، فائل تو نون ہوتا ہے. یہاں پہ انتنا اگر کہیں انتنا تو نہیں ہوگا، لیکن یہاں پہ یہ 3 ضمیریں جو ہوتی ہیں یہ ایک جیسی ہوتی ہیں، ہما بھی، ٹھیک ہے نا. اب اگر کہیں پہ جی ہما لگا ہوا ہے، یہاں بھی ہما لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ پھر یہ نہیں کہیں گے یہ فائل ہے، کیونکہ فائل تو الف ہے، ٹھیک ہے نا. تو جی آپ ان کو آرام جی سے مفعول بنا لیں گے. اور باقی جو ضمیریں ہیں وہ یہ تو 2 کم حملہ الگ ہے. یہ تا اور تی اور تو ہے نا، جی یہ سب فائل ہے. یہ مفعول نہیں بن سکتی کیونکہ یہ مرفوع ضمیریں ہیں. انتا ضمیرن، اور یہاں پر آپ کی انتی، اور یہاں پہ آپ کا انا تو ہے، لیکن یہ تو جب بھی لگا ہوگا تو یہ کیا ہوگا، آپ اس کو یہ نہیں کہیں گے یہ مفعول بن رہی ہے، کیونکہ مفعول ضمیریں ایسی نہیں ہوتی، چاہے ماضی ہو چاہے. اچھا مضارع میں جب یہ ہوتا ہے نا، تو مضارع میں یہی والی ضمیریں جو ہوتی ہیں نا، یہ تا والی ضمیریں آپ کی شروع میں لگ جاتی ہیں، ٹھیک ہے. یہ تا جو ہوتی ہے شروع میں چلی جاتی، پھر آپ پہچان لیتے ہیں مخاطب کی صیغوں میں بھی اور ہر جگہ. تو اس میں ابھی آپ کا کوئی کوشچن ہے تو کر لیں. سمجھ آئیے؟ 14 سیغے ہیں ٹوٹل، اور ہر سیغے کا آپ کو پتا ہونا چاہیے کون سے نمبر کا سیغہ ہے، فالتا کون سے نمبر کا سیغہ ہے، ٹھیک ہے، فالتی کون سے نمبر کا سیغہ. ابھی دیکھ لینا، یعنی اگر فالو لکھا ہو تو وہ تیسرے نمبر کا سیغہ ہے نا. جی جی پالنا لکھا ہے جی تو چھٹے نمبر کا ہے. اب یہاں تک آپ دیکھیں لام کلمے پہ زبر زبر، لام کلمہ یہ ہے نا لام، ٹھیک ہے. یہ لام، یہ لام اور یہ لام. لام کلمے پہ کیا آ رہی ہے، یہاں 5ویں سیغے تک زبر آ رہی ہے. لیکن جب چھٹے سیغے میں آئے ہیں تو لام کلمے پہ اب سکون آ رہا ہے، دیکھیں. تبھی آپ تیزی جی سے آگے سے پڑھ لیتے ہیں. فالنا فالتا فالتما. شروع میں تھوڑا آپ کو آہستہ آہستہ چلنا پڑتا ہے. فعل فعلا فعلو فعلت فعلتا. یہاں پہ تھوڑا آپ سوچ کے چلتے ہیں نا. پھر اس کے بعد یہاں جی سے جی آپ نے اس کے اوپر لام کلمے پہ جب آپ سکون دے دیتے ہیں تو پھر آگے ضمیریں لگاتے جاتے ہیں ساری، جو فائل بن جاتی ہیں، ٹھیک ہے. ضمیریں آگے لگاتے جاتے ہیں. تو اس کی مثال میں ایسی دیتی ہوں، جیسے آپ پہلے روڈ پہ تھے ہے نا، 5ویں سیغے تک آپ روڈ پہ تھے، ٹھیک ہے. اور یہاں سے آپ ہائی وے پہ آ گئے ہے نا، اور آپ نے ایک ہی سپیڈ پکڑنی ہے جو کہ روڈ کی سپیڈ ہے. فعلنا فعلتا فعلتما فعلتم. سمجھ آ گئی؟ جی ہر سیغے کا ہاں میننگ جی پتا ہونا چاہیے. میں نے کیا، ہم نے کیا. جی لیکن جی فائل آپ نے نحنو کو نہیں کہنا، فائل آپ نے نا ضمیر کو کہنا ہے، اگر اس سے پہلے اچھا سکون لگا ہوا ہے. اگر نا ضمیر سے پہلے زبر لگی، کوئی حرکت اور لگی ہے، نا ضمیر سے پہلے سکون نہیں لگا ہوا پہلے والے لیٹر پہ، تو پھر وہ نا ضمیر جو ہوگی وہ کیا ہوگی، فائل نہیں مفعول بنے، مفعول بنے گی. اس کی مفعول مثال بنے گی جعلنا اور جالنا کی مثال یاد رکھ لیں. 2 مثالیں. مجھے بتائیں جالنا کا کیا ترجمہ کریں گی؟
जाअल जाअलना, हमने बनाया। जअलना, हमने बनाया। ना जमीर को आप क्या करेंगी, ने में तर्जुमा करेंगे, पीछे सुकून आ रहा है, ठीक है। जी, ये दोनों बन हाँ जाती है, मफूल भी बन जाती है और फाइल भी बन जाती है। तो आप कैसे जी। पहचानेंगी, अगर इससे पहले वाले लेटर पे जबर आ रही है, जेर आ रही है अभी या इसको, पेश आ रही है, कोई भी हरकत आ रही है, हाँ, तो इसको आपने को में तर्जुमा करना है, मफूल बनाना है। उसने हमको बनाया। उसने हमको बनाया, तो फाइल इसके अंदर ही है। या फिर आगे जी, पहले और चौथे सीगे में आगे भी आ सकता है ना, तो हम कह देंगे जा अल, जा आ। यहाँ पे मैं क्या लगाऊं, ये मैंने मफूल बना लिया, इसको क्या करूंगी, ये इसको भी फाइल मफूल, बनाना है आपने। इस फाइल ही बनाना है ना। अगर मैं अंदर वाला फाइल नहीं बना रही, उसने बनाया, क्योंकि यहाँ पहले और अच्छा, चौथे सीगे में दोनों आ सकते हैं ना, बाहर भी आ सकता है। अगर मैं अच्छा, बाहर अल्लाह फाइल, अल्लाह के ऊपर हरकत क्या है, हु, हूँ, दम्मा। हाँ, जा अल्लाह, जा अल्लाह, ठीक है, अल्लाहू या जा अला नल्लाहू कहेंगे, ठीक है। तो वैसे अच्छा, जमीर हिडन नहीं होती है, क्योंकि सबको पता है किसने बनाया ना, किसकी तरफ जा रही है, तो वो हिडन नहीं होती है। लेकिन फिर भी इसम जाहिर फाइल आ सकता है, ठीक है। तो आगे देखना है पहले जी, चौथे सीखे में। तो अब यहाँ पर क्या है, मैंने आपको बताया हुआ है कि जब भी इसम जाहिर फाइल आता है और जमीर जो होती है मफूल की, वो मफूल जो होता है वो जमीर बन रहा होता है, और फाइल इसम जाहिर आ रहा होता है, तो उसको पहले ही फेल के साथ जोड़ देते हैं, ठीक है। जी, उसको जी, पहले ही जोड़ देते हैं, वरना वो आपकी, अगर आप ऐसे ही जा अल्लाह और अल्लाह और ना लिखेंगे, तो वो ना यहाँ पड़ी होगी फिर अलग से। तो ऐसा तो कभी नहीं देखा ना आपने कि यूं अलग से कोई पड़ी हो जमीर, जी, ठीक जी, है। तो उसको कभी नहीं देखा आपने कुरान में, किस तरह की जमीर, जो छोटी जमीरें जो हैं वो इस तरह अलग से पड़ी हुई हैं। वो हमेशा इनको अटैच प्रोनाउन इसलिए तो कहते हैं ना, ये जुड़ के आती हैं, हमेशा जुड़ के आती हैं, तो फिर यहाँ भी जुड़ के ही आएगी ना, मफूल बनेगी तो, सही जी, है। जी, तो जी, अगर इसको हम ऐसे करें, जा अल्लाह अल्लाहू है ना, जा अल्लाहू, तो फिर मफूल की जमीर ना तो अलग पड़ी रहेगी ना, जी, जी, ऐसा ही होगा ना, तो गलत हो जाएगा। हम्म, तो यहाँ पर ये याद अच्छा, रखना है कि जब भी सुकून आएगा तो ने में तर्जुमा करना है, जब भी जबर आएगी तो को में तर्जुमा करना है, ना जमीर का। जमा कर, हम्म। बाकी ये सारे सीगे, इनका तर्जुमा आपको आना चाहिए। और ये बेसिक गर्दान है, फ़अला से मुजारे की जो होती है वो यफ़अलू से बनती है, ठीक है। और जी, फिर ये होता है कि सिर्फ फ़अला से गर्दान नहीं बनती, बल्कि मिडिल लेटर की हरकत कभी कभी चेंज भी हो जाती है। मसलन अगर मिडिल लेटर की हरकत चेंज होती है, तो कौन से बाब में जाके चेंज होती है, बाब दरा फतह हा में, तो मिडिल लेटर की हरकत माजी में चेंज नहीं होती है। और किस में चेंज नहीं होती, दरबा में चेंज नहीं होती माजी में। और किस में चेंज नहीं होती, तीन में चेंज नहीं होती। तीन में क्या रहती है, जबर ही रहती है, फतहा, दरबा और नसरा। ये तीन बाब जो है ना, इनके अंदर माजी में जबर ही रहती है, तो तीनों की इसी वजन पे गर्दान बनेगी, दरबा दरबा दरबू दरबा, ठीक है। लेकिन जब आप हम्म, समिया में आते हैं, तो फिर हमारा क्या होता है, माजी की गर्दान में क्या होता है, ऐन, जेर आ जाती। ऐन कलमे के नीचे जेर होती है। अब वो पूरी गर्दान में आपने जेर चलानी है, तो फिर उसकी गर्दान समिया की किस वजन पे आएगी, समिया समिया समिउ, समियत समियता इसमें क्या बनेगा, समेना। मैं हाँ, ना, बनाए समिया से बनाए थोड़ा। समिया, समिया, समिउ, हम्म, समियत, समियता, समिअना, हम्म, समिअता, समिअतुमा, समिअतुम, समिअती, समिअतुमा, समिअतुन्ना, हम्म। समिअतु, समिअना। हाँ देखें, यहाँ जबर थी, यहाँ भी जबर थी, सिर्फ ऐन कलमे की हरकत चेंज हुई है, बाकी सब वो ही है। वहां फा जी, आला था, यहाँ फा इला हो गया, बाकी कोई चेंजिंग नहीं हुई, सिर्फ ये ऐन कलमे के नीचे जेर आई है, वो सारी चलेगी। यहाँ पर आपका जबर था लास्ट लेटर पे, वो जबर ही है। यहाँ पर पेश क्यों आई है, यहाँ जबर क्यों नहीं आई, क्योंकि ये जमा का सीगा है ना।
नहीं, क्योंकि वो आ रही है ना, जी जी, वाओ, बहुत से पहले जबर नहीं होती, बहुत से पहले हमेशा पेश होती है। तो पेश हमने होती है जबर को जी। किस में चेंज किया, यहाँ पे रखा पेश में चेंज किया, ठीक है। और यहाँ पर जी फा अलग, यहाँ भी जबर ही है, क्योंकि ता से पहले, ता सकने से पहले जबर आ सकती है। और यहाँ पर हमने ता पे जबर डाली, क्योंकि यहाँ पे ता पे सुकून थी ना, यहाँ पे ता पे जबर डाली क्योंकि आगे हमने अलिफ लगाना है। जी, तो सुकून, आपने अलिफ से पहले कभी सुकून तो नहीं देखा ना, ऐसे कभी होता है? नहीं, नहीं होता। तो हमेशा पढ़ा क्या नहीं होता है, जाता ना। अलिफ से पहले जो होता है वो जबर होती है, वो से पहले हमेशा पेश होती है। तो जब भी अलिफ लगाएंगे पहले जबर लगाएंगे, जब भी वो लगाएंगे पीछे पेश लगाएंगे, और जब भी या लगाएंगे पीछे जेर लगाएंगे, ठीक है। इनकी जी तीनों की पसंदीदा हरकतें हैं ये। तो उसके अलावा जहां मर्जी आप लगाएं, कोई जरूरत नहीं है। वो देखें तो पेश लगाएं, अलिफ देखें तो जबर लगाएं, ठीक है। अलिफ देखें तो जबर लगाएं, जहां जहां अलिफ आ जी रहा है देखें जबर आ रहा है, यहाँ अलिफ आया जबर आई है, अलिफ आया जबर आई, अलिफ आया जबर आई, सही है। तो जी वाव आएगी तो पेश आएगी, और या आएगी तो पीछे जेर आएगी। तो बहरहाल ये तो 5 सीगे जो है ना, ये आपके उसके पर जबर ही आती है। और यहाँ से आके लाम कलमा जो आपका था ना, फा अला, उस पे सुकून आया। और ये आपने फ़इलना करना है, फ़अलना नहीं करना, क्योंकि आपने समिया से बनानी है ना गर्दान। तो जी समय जी, ना, अगर ये समय ना आपने सही बना लिया ना, तो फिर आगे आप सारे सीगे सही बनाएंगे। अगर इसको आपने गलत कर दिया, यहाँ पे सुकून नहीं डाला, या यहाँ की हरकत कोई चेंज कर दी जो जेर आ रही है पीछे से, तो फिर आपका ये सीगे पूरे आके खराब हो जाएंगे। तो समय ना, समय, अगर आपने ये वाला सही कर लिया तो आप जल्दी से ये बना लेंगे, अच्छा ठीक है। हाँ, इसलिए इसको नहीं खराब करना। ये फालना के वजन पे पहले हमने बनाया था ना, ऊपर जब बनाया था तो फालना के वजन में आया था, अब फाइलना के जी वजन पे है। पहले हमने फालतुन्ना बनाया था, अब फाइलतुन्ना बनेगा, क्योंकि ये बाप समिया से बनी हुई है, ठीक है। तो बहुत सारे जी, फेल ऐसे हैं जो बाप समिया में आते हैं, जैसे फरीहा, फरीहा, फरीहू, फरीहत, फरीहता। यहाँ पर क्या होगा, फरे इन्ना, रे फरे रहना। फरे इन्ना। तो यहाँ फरे हाँ इत्ता, जी, जब आपने ये सही बना लिया तो फिर ये भी बनाएंगे, सही है। इसी इंशा तरह फिर क्या जी होता है कि अभी हमने जबर वाला भी बना लिया था, फाला से गर्दान बनाई थी, जेर से बनाई थी। और अभी हम क्या बनाएंगे, पेश से। ऐन कलमे में भी 3 ही हरकत आ सकती हैं, जेर जबर पेश। तो जबर की बना ली, जेर की बना ली, अब पेश की जब बनाएंगे तो कैसे बनेंगी, यहाँ पर पेश आएगी तो ये क्या बन जाएगा, फाउला, फाउला। पाउला, ये पेश अब आपने लेके चलनी है। और इससे कौन सा बाब बनता है, मिडल में पेश आए तो, नसर, करुमा माजी में, करुमा माजी में करुमा नसरा। तो देखिए माजी में जो होता है ना, माजी में आपने नसरा का, माजी में तो तीनों पे जबर आती है नसरा में। हाँ जी जी आपने जी, क्यों कर दिया, वो मुजारे में जाके पेश आती है। अभी हम मुजारे की बात नहीं कर रहे, अभी हम माजी की गर्दान बना रहे हैं जबर से। वो जबर से जब दोनों तरफ जबर आई थी वो बात फतहा थी, यानी फा अला से जो हमने बनाई थी, फिर हमने फा इला से बनाई, वो बाप समीहा है। और अब फा उला से बना रहे हैं, तो ये कौन सा बाप बनेगा, ये देखें आपकी फा उला से गर्दान बनी हुई है। ऐन करने हाँ की जी हरकत हमने चेंज की, पहले जबर फा अला से बनाया, फिर फा इला से बनाया, अब फा उला से बना रहे हैं। तो मिडल लेटर की हरकत मुजारे की भी चेंज होती है और माजी की भी चेंज होती है, ठीक है। कोई भी हरकत आ जी सकती है, जबर भी आ सकती है, उससे भी पूरी गर्दान बन सकती है, जेर से भी और पेश से भी। अब ये जो है बाकी कोई चेंजिंग नहीं आनी, बस ये एक चेंजिंग आनी है। अब ये कौन से बाब से बना हुआ है, जैसे आपका करूमा बाब होता है, जी, करूमा उन्होंने होता है, बताया ना। हाँ करूमा, करुमा, हाँ और करूमा, और करूमू, देखिए करुमा, करू हाँ, मू, बहुत से पहले पेश रू आई है ना, और यहाँ पे तो वैसे ही रूमू, पेश आ रही है ना, जी जी, करूमा, ठीक है। करूमत, करूमता, यहाँ पे क्या बनेगा, बनाए, करुमना, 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 सही है। हम्म, तो करुमना, जी, करुमता, करुमतुमा, करुम, करुमतुम, हम ये बहुत कम यूज करते हैं ऐसी, बट ये है कि होती तो है ना। बाप जी जी, करूमा से अगर आपको गर्दान पड़ी बनानी पड़े तो आप बनाएंगे।
اسی جی طرح کبورا جو ہوتا ہے وہ بھی اسی باب پہ آتا ہے. آپ پڑھتے ہوئے کبورت پڑھا نہیں آپ نے؟ سورۃ الجمعہ کو جو سورہ ہاں پڑھتے ہیں اس کے آپ کے اندر کبورت نہیں پڑھتے ہیں نا؟ ضرورت، ہاں جی آپ ان کے جی منہ سے بہت بڑی بات نکلتی ہے نا کبورت. تو کبورت آتا ہے نا، تو کبورت یہاں مڈل میں پیش آ گیا تو وہ اسی باب سے اسی طرح آپ پڑھتے ہیں کسورت. کسورت بھی پڑھتے ہیں نا قرآن میں، ہوں کسورت بھی پڑھتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ اسی باب سے آ رہے ہیں سارے. اور بھی ورڈ آتے ہیں، ابھی تو میں نے ایک دو ہی بتائے ہیں. تو کم آتے ہیں لیکن آتے ہیں. ابھی ہم اس کو دیکھیں گے اس سے کون کون سے وہ بنتے ہیں نا، کون کون سے باب آتے ہیں. تو وہ گنتی کے باب ہیں، آپ کو یاد ہونے چاہیے. اچھا، پھر سب سے اس باب کا نام کیا ہوگا جب یہ بنے گی؟ تو کروما باب ہوگا. ٹھیک ہے، ماضی میں اگر پیش آئے گی تو کروما. اور یہ والا جو تھا یہ زیر آئی ہے تو یہ سمیہ باب سے ہوگا ماضی، اور اوپر والا جو ہوگا وہ باب فتح سے ہوگا. اوپر والی گردان نصرہ سے بھی بن سکتی ہے اور وہ تینوں سے بن سکتی ہے، کہ تینوں میں زبر آتی ہے. تینوں میں زبر آتی ہے. کس میں؟ کون سے باب جن کے تینوں میں زبر آتی ہے؟ ضربہ دربا میں اور اور نصرہ میں بھی فتح. تو ہاں، فتح نصر تینوں میں زبر آتی ہے. سامیہ جی میں نہیں آتی ہے. سامیہ کی گردان جو ہوگی فریحہ، سمیحہ، بہت سارے فعل ہے سامیہ کے بھی. ٹھیک ہے، حسیبہ. جی تو اسی طرح ان کے نیچے زیر آتی ہے ماضی میں. اچھا، یہ میں سب نہیں پڑھا رہی، میں نے بہت دفعہ پڑھایا ہوا ہے. اب آپ دیکھیں یہ سارے جو ہیں زبر والے ہیں. ٹھیک ہے، زبر والے بہت زیادہ ہیں. ٹھیک ہے، جی جی جو مڈل میں زبر آتی ہے اس سے بہت زیادہ، کیونکہ تین باب بن رہے ہیں نا. تین جی باب بن رہے ہیں، ایک فتح بن رہا ہے، ایک نصرہ بن رہا ہے، ایک ضربہ بن رہا ہے. تو تینوں کے جتنے بھی فعل ہوں گے ان کے ماضی میں تو زبر ہی آئے گی نا. مضارع میں جا کے جی چینجنگ آتی ہے. خلقہ یخلقو ہو جاتا ہے، خلقہ یخلقو ہو جائے گا، وہاں پہ زبر نہیں آئے گی. ٹھیک ہے، خلقہ جی یخلقو تو کون سا باب بن گیا یہ؟ آپ کو یخلقو نہیں بنانا، یخلقو نہیں بنانا. مضارع میں آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ خلقہ یخلقو بنتا ہے. ٹھیک ہے، تو کون سا باب بنے گا جی اگر ادھر زبر ہے اور ادھر پیش ہے تو؟ نصرہ ینصرو. ہاں، آپ کو نہیں پتا زبیدہ خلقہ نہیں یخلقو کون سا بنتا ہے؟ وہ میں تھوڑی مضارع اس میں مضارع نہیں دیکھیں، مضارع کی حرکت آپ دیکھیں گی نا، پیش آ رہی ہے نا. جی جی تو اگر مضارع میں پیش آ جائے اور یہاں زبر آ جائے تو نصرہ ینصرو بنتا ہے نا. اچھا ہاں یہ جی باب نصرہ سے ہو گیا نا، خلقہ یخلقو. جی نصرہ ینصرو دیکھیں ماضی میں زبر ہے. اب ماضی میں تین پاسبلٹیز ہیں، یا تو یہ ضربہ سے ہوگا، یا یہ فتح سے ہوگا، یا پھر نصرہ سے ہوگا. تو اگر آپ اس کو فتح سے بنائیں گی، دونوں طرف زبر دیں گی، تو خلقہ یخلقو بنے گا. ٹھیک ہے، تو وہ تو ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ یخلقو تو منہ سے نہیں نکل رہا. اسی طرح یخلقو بھی نہیں ہو سکتا. تین ہی پاسبلٹی ہے نا. یہاں پہ ہم حرکات لگائیں، یا زبر لگائیں گے مضارع میں، یا زیر لگائیں گے، یا پیش لگائیں گے. ماضی میں تو ہم جی زبر لگا لی. ٹھیک ہے، اب مضارع ہوں میں ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ کون سے باب سے ہے. یہ ضربہ سے ہے، یا نصرہ سے ہے، یا فتح سے ہے. تو یہ کس سے ہے؟ یہ جی نصرہ سے ہے، کیونکہ خلقہ سرس یخلقو ہوتا ہے. جعل، اب اس کا مضارع بنائے. جعل یجعل. یجعلو تو کون سا باب ہو گیا؟ دونوں طرف زبر ہو گئی تو کس باب میں دونوں طرف زبر آتی ہے؟ یا تو دیکھیں ماضی میں تینوں پہ زبر جو ہوتی ہے نا، تین ہی بابوں میں آتی ہے، فتح، ضربہ اور نصرہ. اب ان تینوں میں سے کوئی ایک ہے نا. تو اگر جی یہ آپ نے مجھے بتایا کہ جعل یجعلو ہے، یہ مضارع میں بھی ان کلمے پہ زبر ہی آ رہی ہے، یجعلو ہے نا. جی جی تو اب یہ ان تینوں میں سے کس میں سے ہوگا؟ ضربہ میں تو یضربو ہوتا ہے، نصر میں جعل یجعلو ہو جائے گا نا. یہاں فتح. فتح. پیش تو فتح سے. اور کوئی نہیں بولے پلیز، سب کو آتا ہے، مجھے پتا ہے. میں صرف ریویژن کروا رہی ہوں تاکہ ریکارڈنگ میں بھی آ جائے، اور جس کو نہیں آتا اس کو اچھی طرح ریویژن ہو جائے اس کی. تو یہاں پر دیکھیں دونوں طرف زبر آئے گی، ماضی میں بھی، اور یہاں پر ماضی میں بھی زبر اور مضارع میں بھی زبر. دونوں طرف زبر آئے گی با فتح میں. آپ نے دونوں طرف زبر لگائی ہے نا ابھی. جعل جی یجعلو تو یہ با فتح سے ہوگا. اگر آپ ایک طرف زبر لگاتی ہیں دوسری طرف زیر لگاتی ہیں
माजी में जबर और मुजारे में जेर लगाती हैं तो ये बाब दरबा होगा। अगर माजी में आप जबर लगाती हैं और मुजारे में आप जाके पेश लगाती हैं तो ये बाब नसरा होगा। अब यहाँ पे ऐसे ही हुआ था ना, खलका या खुल्लुकु, लाम कलमे की हरकत बदलनी है और किसी की भी नहीं बदलनी, यही चेंज होती है हमेशा, ऑलवेज यही हरकत चेंज होती है, चाहे माजी में चेंज हो रही हो चाहे मुजारे में चेंज हो रही हो। जी तो अगर आपने यहाँ पे माजी में जबर थी और मुजारे में जाके आपने पेश किया तो वो बाप नसरा से बनाया है। अगर माजी में भी जबर थी और मुजारे में भी जाके आपने जबर ही लगा दी तो वो बाप फतह से होगा। जा अला यज अलू बनाया ना आपने, जी जी यज अलू कैसे लिखते हैं, ये देखें, यज अलू, ऐन कलमे पे क्या हरकत आ रही है, क्या आ रही है ऐन जबर कलमे, जबर आ रही है। तो जबर इधर भी माजी में भी जबर था और मुजारे में भी जबर हुआ, दोनों सेम हो गए, तो कौन सा बाब बनेगा, फतह, फतह बनेगा ना। फतह। बस ये दो हरकत आप याद रखें, ठीक है। अच्छा, दोनों तरफ जबर होगी तो बाब फतह होगा, ठीक है, दोनों तरफ, जी जी माजी में भी और मुजारे में भी जबर होगी तो बाब फतह होगा। अब इसको बनाए गफरा गफरा यगफिरु। या गफिरु, आपने खुद ही बनाया ना, जेर लगा लिया क्योंकि आपको याद है। अब यगफिरु में आपने क्या किया, मुजारे पे क्या लगाई जाके, ऐन कलमे पे, माजी पे तो जबर थी, मुजारे में जाके आपने जेर लगा दी, फा के नीचे जेर ये लगा दी ना, यगफिरु कर दिया ना, समिया यगफरू से बना, नहीं, समिया। समिया से होता तो माजी में जेर होती है, आपने माजी में तो जबर ही लगाई ना, ये जबर ही लगी हुई है ना। अगर माजी में जबर लगी है तो बाप सामिया कैसे हो सकता है, वो तो दरबा होगा दरब। हाँ दरबा होगा, ठीक है। हम्म, माजी में जी जबर जी अभी लगी है तो ये तीन बाप बनेंगे ना। जी अभी समझ आ गई। हाँ, अब सवारा में माजी में जबर है तो इन्हीं तीनों में से बनेगा ना, बनाए, सबरा यस्बिरु, यस्बिरु, तो कौन सा बाप बना, ये आ गया देखिए मैंने लिखा दरबा। है यहाँ, यहाँ देखे मैंने, माजी में जबर है और मुजारे में जेर लगाई है, ऑपोजिट साइन है ना, दरबा हो गया फिर। दरबा, हाँ तो ये हो गया, ये आपका सबरा यस्बिरु दरबा यद्रिबु। फतह, माजी में जबर है, यफ्ता मुजारे, यफ्ताहू, तो कौन सा बाब बन गया इन तीनों में से, फतह। जब भी माजी में जबर देखें तो इन तीनों बाबों में से ढूंढने, कोई समिया में नहीं जाए, जब जेर अच्छा आएगी ना माजी में तब आपने जाके जाना है, समिया में जाना है, जी ठीक है। तो जब तक जबर आती जी रहेगी, ये सारे जबर वाले हैं, तो आपने इन तीनों बाबों में से तलाश करना है कौन सा बाब बन रहा है। तो ये आपका जी फा जी से बन गया, और ये अबदा, यहाँ से तीनों में से मिल, देखें सब लोग दिल में सोचें, अपना अपना याद करें, अबदा, याबुदु। अबदा या बुदू होता है ना, ताबुदू होता है ना। कुरान मजीद पढ़ा करें, कुरान मजीद जितना ज्यादा पढ़ेंगे इतनी ग्रामर जल्दी आएगी, आपको याद हो जाएगा कि अबदा या बुदू ताबुदू ताबुदूना। सूरह वो है ना, कौन सी सूरह में आता है ये, बहुत ज्यादा है, आबुदू नाबुदू, है ना, सूरह सूरह अल काफिरून। काफिरून में आता है ना। आप देखें वहां पे ताबुदून मुजारे के सारे सीगे आ रहे हैं, तो ताबुदू हुआ ना, तो कौन सा बाप बना फिर, माजी में जबर है और मुजारे में पेश है, माजी में जबर है मुजारे में पेश है, ये मैंने मुजारे की हरकत लिखी। कौन सा बाप बना जुबैदा, आपने बोलना है सिर्फ, आपके लिए मैं क्लास करवा रही हूँ ये। अच्छा दरबा से बना ना। दरबा से कैसे बना, बनाए तो मुजारे बनाए, इसका माजी बना हुआ है, मुजारे स- बनाए। अबदा याबुदु। हाँ तो याबुदू में क्या है, पेश आई है ना, हाँ वहां पे जी जबर है, यहाँ पे पेश आ गई, या बूदू, है ना। तो नसरा से बना। कैसे, हाँ नसर, या बिदू तो नहीं होता ना, कि या बिदू होता नहीं है। नहीं तो नहीं यही नहीं कुछ करना है, एक याबुदु। दफा हमने पकड़ ली ना बात, इसलिए मैं आप पे मेहनत कर रही हूँ, रफा। यरफउ। हाँ अब ये बताएं कौन सा बाब बनेगा, दोनों तरफ जबर आ गई, दोनों तरफ ये जबर, फतह। फतह, दोनों तरफ जबर हो तो फतह। हशरा, हशरा यहशरु।
यह शुरू तो आपके मुंह से नहीं निकल रहा है, यह शुरू निकलेगा, यह शुरू निकलेगा। लेकिन 3 पॉसिबिलिटी है, या तो आप इसको फताहा से बना लें तो यह शुरू बन जाएगा, ठीक है, जबर आ जाएगी, या फिर आप जेर लगाएंगी यह शुरू बनेगा, या फिर यह शुरू बनेगा। ये कौन है, किसका माइक है ये, मेरे कान फट रहे हैं। यह शुरू बंद करें, यह शुरू। तो कौन सा इजी है, जबर वाला, जेर वाला या पेश वाला पढ़ने में? 3 पॉसिबिलिटी यहशरू। है। ऐन कलमे पे 3 हरकत आ सकती हैं, तीनों में से कौन सी पॉसिबिलिटी ज्यादा सही है? आपने पढ़ा है ना? यहशरू। हाँ, देखें कुरान मजीद में, इसलिए तो मैं कह रही हूँ अफ़आल पे गौर करें, माजी मिले तो मुजारे बनाए, मुजारे मिले तो माजी बनाए। अच्छा। यहशरून होता है ना, यहशरून, यहशरून तो नहीं होता, यहशरून तो नहीं होता ना, यहशरून होता है कुरान में, आप देखिएगा। तो ये कौन सा बाब बना जब मैंने पेश डाला? तो तीनों में से एक ही सही आएगा जो आपके मुंह से सही निकलेगा, ठीक है, और दरबा। वो उसी बाब में जाएगा जिसके पैटर्न पे बना हुआ है, ठीक है। तो हाँ जी। ये यह शुरू, कौन सा बाब बनता है? हशरा, यह शुरू, नसरा। नसरा, हाँ नसरा, नसरा यंसुरू। तो नसरा ये हो गया और ये यंसुरू हो गया। तो इस तरीके से आपने फाइंड आउट करना है उसका। तो हशरा यह शुरू होता है, गफला, गफला के साथ क्या करेंगी? यग यगफिलु। या एक ही सही आएगा, यगफलू नहीं आएगा, यगफुलू नहीं आएगा, पढ़ा ही नहीं जाएगा, यगफिलू ही पढ़ा जा रहा है। तो आप तीनों लगा के हाँ देख लिया करें दिमाग में ना, जबर भी लगाएं, और क्योंकि 3 बाब बनते हैं ना, तो तीनों लगा के देख लिया करें, ठीक है ना। अच्छा। तो ये जी जी। जब माजी में जबर होती है तो 3 बाब बनते हैं, ठीक है। तो वो तीनों आपको ट्राई करने पड़ेंगे। समिया में तो एक ही बनता है, समिया एक जी। ही है, हसीबा भी एक है, करूमा भी एक है। तो उनमें तो आपको ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। ये जो है ना जबर वाला, माजी में जबर तीनों पे, ये 3 बाब हैं, तो तीनों में आपको ट्राई करना पड़ेगा। तो आपने फतह में ट्राई किया तो गफला या गफलू बना, ठीक है। फिर आपने इसमें ट्राई जी किया तो या गफिलू बना, और इसमें ट्राई किया तो या गफलू बना। तो कौन सा आपको सही लगता है, जबर वाला, जेर वाला, या पेश वाला मुजारे? देखें यगफिलु। हाँ, या गफिलू, वो मुंह से ऐसा आराम से निकल रहा है ना। अरबों को जब भी मुश्किल, ये बाप क्यों बने हैं, किसी को पता है ये बाप क्यों बने हैं? जब भी, वरना एक ही बाप बना देते ना, फतहा बना देते, दोनों तरफ जबर लगा देते। क्यों उन्होंने चेंज की मुजारे, कभी मुजारे में हरकत चेंज कर देते हैं। अब अगर वो समा आ बोलते तो उनके मुंह से नहीं निकल रहा, तो उन्होंने सामिया कर दिया, ठीक है। अब पढ़ने। गफाला, हाँ गफाला का उनको यगफलू भी नहीं लगा सही, उनको यगफुलू भी नहीं लगा, उनको यगफिलू इजी लगा, तो उन्होंने यगफिलू कर दिया। तो वो कौन से बाब से चला गया, फिर दरबा से चला गया। तो उन्होंने 6 अबवाब बना। हम लोगों ने फिर जब अरबी सीखनी थी तो हमने उनके अबवाब बना दिए कि 6 अबवाब बना दो। उन्होंने तो अपना फ्लो सीधा किया ना, अरबों ने तो अपना जी जी। फ्लो सीधा किया, जहां उनको मुश्किल लगी उन्होंने अपनी हरकत चेंज कर दी। ये जो तजवीद के रूल होते हैं ये भी तो यही है, सब यही है, जहां उनको मुश्किल आई उन्होंने अपनी हरकत को चेंज कर दिया, सही है। तो या से पहले उनको जी। जबर पढ़नी मुश्किल लगी, वो से पहले पेश लगी, अलिफ से पहले उनको कोई और हरकत पढ़नी मुश्किल लगी तो उन्होंने जबर लगा ली, वो से पहले पेश लगा ली, या से पहले जेर लगा ली। तजवीद में भी ऐसा ही है। अब देखेंगे यहाँ पे अकला से बताएं, अकला क्या बनाएंगे? 3 पॉसिबिलिटी है आपके पास, माजी में जबर हो तीनों पे, तो कौन सा बाब या बनेगा? याकिलु। अकला, ये बनेगा अकला या याकिलु। अकिलू। तो कुरान मजीद में दरबा। याकुलू तो नहीं आता ना, और याकलू भी नहीं आता है ना। लेकिन जब हम्म, मुजारे बनाएंगे तो 3 पॉसिबिलिटी है मिडिल लेटर के ऊपर। एक तो काफ पे जबर ही लगा लें आप पहले, सबसे पहले, ठीक है। तो या कालू तो नहीं होता ना, अब ये पढ़ा ही नहीं जा रहा, तो ये तो निकल गया, ठीक है। अब लगाएं आप, या हम्म, कुलू लगाएं, अ, या या कुलू, या कुलू। और उसके बाद तीसरी वाली पॉसिबिलिटी क्या होगी, जबर भी हो गई और पेश भी हो गई और नीचे जेर भी हो गई, या किलू भी याकिलु। होगी। अब इसमें क्या करेंगे?
याकिलु, अकला याकिलु, गफला यगफिलु और अकला याकिलु। अब सजदा से क्या बनाएंगी? ये तीनों पॉसिबिलिटी आपके पास हैं, जबर वाली भी है, पेश वाली भी है, जेर वाली भी है, क्योंकि माजी पे जबर है। सजदा यसजुदु, हाँ देखा, आपको जो जो आपको पता है वो आप फौरन बना लेती हैं, ठीक है। जो आपने कुरान में जल बार बार पढ़ा हुआ है, सजदा यसजुदु, तो कौन सा बाब बनेगा? इधर जबर है, उधर पेश है, नसरा, नसरा। जलसा, अब इसमें बताएं, तीन पॉसिबिलिटी है यजलिसु, ना, जबर वाली भी है, पेश वाली भी, जेर वाली भी। यजलिसु, यजलिसु, देखा आपने फौरन बनाया। तो ये कौन सा बाब है? बाब का नाम भी आना चाहिए, जलसा यजलिसु, दरबा, दरबा है। अगर इधर जबर हो इधर जेर हो तो दरबा, इधर जबर हो इधर पेश हो तो नसरा, इधर जबर हो इधर भी जबर हो तो फतह। अब जिनको पहले से पक्का हुआ है या थोड़ा थोड़ा कच्चा है, उनका तो माशाल्लाह आज एक्सीलेंट हो जाएगा। दरबा यदरिबु, यदरिबु, ये बना क्योंकि लिया। ये तो बाब है ना, ठीक है। अब देखो, मुजारे की गर्दान जब आप बनाएंगी ना तो यदरिबु से ही बनाएंगी, जी, सजदा के यसजुदू से ही बनाएंगी। दखाला की किससे बनाएंगी मुजारे की गर्दान? दखला यदखुलु, यदखुलू से बनाएंगी। खराजा की किससे बनाएंगी? राजा यखरिजु, यखरिजू से यख बनाएंगी। यखरजु, नहीं, दोनों गलत है। राजा यखरुजु, यखरुजू, खराजा यखरुजू, यखरजू भी नहीं निकल रहा है, यखरिजू भी मुश्किल हो रहा है, तो यखरुजू है ना, इजी है। जो सबसे इजीएस्ट होगा ना वो आपने करना है, द इजीएस्ट वन उठाना है, जो आपके मुंह से बहुत ही आराम से जल्दी से निकल आए, ठीक है ना। राजा हाँ, यखरुजु, यखरुजू, यखरुजू होता है, यखरुजून है ना, यखरजून तो नहीं होता ना, क्या होता है? नहीं, यखरजून तो बिल्कुल भी नहीं होता। तो आपको जब मुश्किल हो ना, कभी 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 आपको मुश्किल होगी, जैसे खराजा में हो गई, तो फिर आपने ये तरीका करना है कि तीनों पे डाल के देखें, वरना ये जहाबा का तो आपको पता ही है जी जी, क्या है जहाबा वही का। ज़हबा यज़हबु, यजहबू, आपको फौरन आ गया ना, यजहबू कौन सा बाब बनना, दोनों तरफ जबर है, फतह, फतह बन गया, बस इतनी सी बात है। रजा का यरज़िकु, नहीं, यरज़कु, नहीं, अब तो एक ही पॉसिबिलिटी बची है, यरजकू यरज़ुकु, भी नहीं है, यरजिकू भी नहीं है, यर क्या लगाऊं? यरजकू भी फेल है, यरजिकू भी फेल है, यरजुकू होता है ना, जी, यर, यरज़ुकु, हाँ ये मैं तो नहीं, यरजुकू होता है। अरे मैंने सही लिखा कि नहीं लिखा, गलत कर दिया मैंने, जा को अलग करना था, है ना। तो ये जर, ये जई और जाल में भी फर्क किया करें, जब आप रूट वर्ड वगैरह लिखते हैं ना, जब फेल जी, बनाते हैं तो फर्क किया करें कि बाद दफा आप दोनों एक जैसे लिख देते हैं। यार जुकू, रज़का यर, यरजुकू, यरजकू नहीं होगा, यरजिकू नहीं होगा, यरजुकू, आराम से निकल रहा है ना। जी जी, और इसको यरजुकू भी नहीं पढ़ना, आगे पेश वाव भी नहीं लगानी, जी यरजुकू। जी, जलमा, और ज़लमा यज़लिमु, यजलिमू, यजलिमू आसानी से निकलता है, यजलमू यजलुमू नहीं निकल रहा। बस ये खेल है जी, सारा, ठीक है। चलो ठीक है, मैं कि तीन ही पॉसिबिलिटी है, अगर माजी में तीनों पे आपके फेल की किसी के जबर आ रही है ना, तो तीन ही पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो इंशाल्लाह मैं आपका क्या है, इसको दरबा, नसरा और फतह, इतनी प्रैक्टिस कर जी, लिया अभी। नजा आ, तीनों पे जबर है, अब ये यहाँ भी तीनों पे जबर है ना, ठीक है। तो अब आपने जल्दी जी, जल्दी कोशिश करनी है। नजा, यहाँ पे जबर है तो इधर क्या आएगा? नज इर्फ, यनजहु, यनजाऊ, यनजाऊ, यनजाऊ क्या होता है? कामयाब होना, वो कामयाब हुआ। यनजाऊ, यनजीऊ नहीं होगा, यनजूऊ नहीं होगा, क्योंकि वो निकल ही नहीं रहे मुंह से। तो कौन सा बाब बनेगा? नजा यनजाऊ, फतह, यन, यहां तक तो ये सेम रहेगा, ठीक है। ये जो जी, हरकत होती है ना जीम वाली, मिडिल लेटर वाली, ये चेंज होती है।
اس کے اوپر زبر آتی ہے، ٹھیک ہے، اور آگے کیا ہے، ہا ہے، ینجہو، ٹھیک ہے، تو یہ ادھر بھی زبر ہے جیم پہ، ادھر بھی زبر ہے، تو یہ آپ کو کیا بن گیا، باب فتح فتح، رجع، یرجعو ہاں یرجعون، رجع یرجعون یرجع پڑھتے ہیں نا، نہیں یرجعون نہیں پڑھتے، راجعون نہیں پڑھتے، ہاں جی یرجعون ہے نا، یرجعون یرجعون کون سا باب بنا، رجع یرجعو، ضربہ ضربا، اچھا آگے بلغا، بلغا، بلغ یغلبو یب، یغلبو یغ، آپ نے غین شروع میں لے آئی نا، شروع نہیں لانی، غین کو اپنی جگہ پہ رکھنا ہے، یا دیکھیں ماضی سے مضارع کیسے بناتے اچھا ہیں، ایک اچھا دفعہ پھر سیکھ لیں، شروع میں علامت مضارع پہلا سیغہ بنانے کے لیے یا ہی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، مضارع بنانے کے لیے، اس کے اوپر کون سی حرکت دیتے ہیں، یبلغ زبر دیتے ہیں، اور پھر یہاں یبلغ یہ جو پہلا لیٹر ہوتا ہے اس کے اوپر سکون سکون ڈالتے ہیں، یب، اور یہ والا جو ہوتا ہے نا اس کو باب کے مطابق چینج کرتے ہیں، یہ زیر بھی ہو جی سکتا جی ہے، زبر بھی، اور پیش بھی ہو سکتا ہے، اب آپ نے صحیح والا لگانا ہے، اس کو صحیح والے دروازے سے داخل کرنا ہے، صحیح والے گیٹ سے اندر لے کے جانا ہے، اس کو صحیح والے گروپ میں ڈالنا ہے، ٹھیک ہے، سمجھ آ رہی میری بات؟ جی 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 ہاں تو اب یہ کیا ہوگا، یب لغو، یب لیغو، اور یا یب لغو، یبلغ یبلغ نو، کیوں اپنے آپ کو کشت دے رہی ہیں، یب لیغو کو ٹرائی کریں، یب لیغو کو ٹرائی کریں، یبلغ یب لغو، یب لغو، یہ آرام سے نکل رہا ہے نا، یب لغو، اچھا یب، جو آرام سے نکلنا ہے وہی لگانا ہے آپ نے، اور وہی صحیح ہوگا، میں نے بتایا نا عرب کبھی غلطی نہیں کرتے، ان کو ایسا پتا ہوتا ہے کہ اس سے زبر سے فلو آئے گا یا پیش سے آئے گا یا زیر سے آئے گا، ہمیں پتا ہوتا ہے اپنی زبان کا، ہم کبھی ایسے لفظ نہیں بولتے جو مشکل ہو، تو بلغا یبلغو، ہم تو ایسے اچھا چینج کرتے ہیں نا کہ عربی کے لفظ کچھ اور ہوتے ہیں اور ہم اردو میں کچھ اور بنا لیتے ہیں، کیونکہ ہماری زبان پہ نہیں آتے نا، تو ہم کچھ اور ہی بنا لیتے ہیں، ہے نا، جی تو اس کی بہت ساری مثالیں ہیں ہماری زبان میں جو ہم ان کو الٹا سیدھا کر لیتے ہیں، بالکل، یبلغو، ٹھیک ہے، جی جہدا، جہدا، ماضی میں زبر ہے تو تین پاسبلٹیز ہیں، صرف دعات، فا اور نون، تین پاسبلٹیز ہیں، تینوں میں لے کے جائیں، جہدا، یجحد یجہدو، کون سا باب بنا، یجہدو نہیں ہوگا، یجہدو نہیں ہوگا، یجہدو ہی زیادہ اچھا لگ رہا ہے، تو کون سا باب بنا ہے زبیدہ، دونوں طرف زبر، فتح یفتح میم اس میں دونوں طرف زبر ہوتی ہے، ٹھیک ہے، دونوں طرف زبر، میں آپ کو کیسے بتاؤں جو آپ کو دونوں طرف زبر ہے اس میں، ماضی میں بھی اور مضارع میں، اس میں اپوزٹ ہے، اس میں بھی اپوزٹ ہے، ماضی میں ان کے دونوں پہ زبر ہے، اور مضارع میں اس میں پیش ہے اور اس میں زیر ہے، اچھا نفع کیا ہوگا زبیدہ، نفع ینفع ینفع، دیکھیں جو آپ کو آتے ہیں وہ فوراً آپ نکال دیتی ہیں، تو ان کو بار بار کریں، نظرہ، ینظر ضرور، ینظرون ہے نا، پڑھتے ہیں نا ینظر ینظرون، جو قرآن میں آپ بار بار پڑھتے ہیں وہ آپ کے لیے جلدی ہے، بلغہ کم آتا ہے اور باقی جو ہے نجحہ بھی کم آتا ہے، نزلہ، ینزل ینزلو، اوپر سے نیچے آتے ہیں نا، تو حرکت بھی اوپر سے جی نیچے دے دینی ہے آپ نے، نزلہ ینزلو، اترنا کیا ہوتا ہے، اوپر سے نیچے آنا ہوتا ہے، تو اب کون سا باب بنا، نزلہ ینزلو، یہ بنا ضرب یضرب ہاں ضرب یضرب، فوراً بولا کریں، جب بھی باپ بولتے ہیں ماضی بھی بولیں مضارع بھی بولیں، ماضی بھی بولیں مضارع بھی بولیں، پھر آپ کو جلدی یاد ہو جائیں گے، صدقہ، یصدق یصدقو،
यस्तुकु, अच्छा अच्छा, इसी बुक के एंड पे अगर आप देखेंगे तो इस पेज पे जाएंगे ना, जो ये वाला पेज है 118 पे, तो आपको इनके सबके बने हुए मिलेंगे, सबके मुजारे बने हुए अच्छा मिलेंगे आपको। सदका यसदुकु, अगर आपको मुझसे वो थोड़ा हो कि शायद गलत पढ़ा दिया इसने, तो आप वहां जाके देख सकते हैं, क्योंकि एक तो कुरान मजीद में इतने ज्यादा यूज है। यसदुकु मुजारे में क्या आएगा? यसदकू भी नहीं होगा, यसदिकू भी नहीं होगा, यसदुकू। पढ़ना आसान है ना। कजबा, जी। मैं तो ऐसे ही पता ये करती थी, मैंने कभी रट्टा नहीं लगाया। आई हेट रटिफिकेशन। तो मैं तो ऐसे ही करती थी, तीनों अप्लाई करती थी, जो मुझे लगता था मेरा फ्लो अच्छा है मैं उसको कर। 99% मेरा तुक्का सही लगता था। समझ आई? तो आप तीनों अप्लाई करके देखें, जहां मुश्किल होगा ना तो याद ही होते हैं। कजबा क्या होता है? कजबा कज़िबु, या को, कज़िबु, नहीं कजिबू कैसे हो गया, तशदीद कहाँ से ले आएंगे? ओके, मुजारे बनाए ना, मुजारे कैसे बनाएंगे? यहाँ पे अलामते मुजारे लगाएंगी, ये जबर उधर यक ट्रांसफर कर देंगी और यहाँ पे साकिन हो जाएगा, और यहाँ पे आप यक यकजिबू यहाँ पे पेश कर दें मुजारे में, ऐसे ही बनता है मुजारे। देखिए मैंने फटोफट बनाया, यकजिबू। यकजबू नहीं बनाया, यकजुबू भी नहीं बनाया, यकजिबू। कौन सा बाप बना? फतह, कज्जबा जो होता है ना, कज्जबा और लफ्ज होता है, वो तो मजीद अच्छा फीस से, वो तो मजीद फीस से है ना कज्जबा। उसमें तो 4 लेटर हो गए ना माजी में। अच्छा ये अच्छा माजी ही है लेकिन इसमें 4 लेटर हो गए। अच्छा, मैंने शिद्दा डाल दी ना उसके ऊपर, हाँ जी। शद्दा भी डाल दी। अब इसका जब मुजारे बनाएंगी तो युकज़िबू बनेगा। कहाँ यकजिबू और कहाँ युकज़िबू, वो तो बाब ही अलग है, वो तो बाब तफील से है, मजीद फीक है, वो तो तकजीब मस्दर बनेगा उसका। जैसे आपका अल्लामा यू अल्लमू होता है ना, अल्लामा यू अल्लमू तालीम होता है ना, तो वो तो उस बाब में आपने डाल दिया। तो कजीबा का मतलब है उसने झूठ बोला, लाजिम अच्छा फेल है ये, ठीक है। और कज़्ज़बा जो जी, है उसने जुटलाया, मीनिंग में कितना फर्क हो गया। बाप हाँ जब जी। चेंज होता है तो मीनिंग, उसने जुटलाया, किसको जुटलाया वो भी बताना पड़ेगा। रसूल को हम्म, जुटलाया, किताब को जुटलाया, अल्लाह को जुटलाया, किसको जुटलाया, तो वो आपको मफूल भी देना पड़ेगा। ये तो लाजिम है, उसने झूठ बोला, बस खत्म, हम्म, लाजिम फेल है, फेल और फाइल से पूरा हो जाता। उस माजी क्या है? कज़बा, और मुजारे क्या है? या कज़िबू। अच्छा, इसका मुजारे बनाएं जरा, कैसे बनाएंगी? शुरू में क्या करेंगी सक आप? इसी से आपने या बनाना है ना। लगा, इसको आपने कॉपी पेस्ट करना है मुजारे के खाने में, ये माजी का खाना है। मुजारे के खाने में आप इसको कॉपी पेस्ट करेंगे पहले शकरा को, ठीक है ना। शकरा को, जिसको नहीं आता उसको बता रही हूँ, जिसको मुजारे नहीं बनाने आता। शकरा, अब इसको आप बनाएं, कॉपी पेस्ट कर लिया माजी को उठा के, यहाँ पे आप क्या करेंगी, कैसे बनाएंगी? शुरू में अलामते या मुजारे, शुरू में या लगाएंगे, हाँ, यहाँ पे क्या लगाएंगे? 3 लेटर होंगे तो जबर ही लगाएंगे। तब लगाएंगे, अभी मैंने कज़्ज़बा का जब बनाया था तो युकज़िबू मैंने पेश लगाया था, युकज़िबू किया था, क्योंकि 3 लेटर नहीं थे वहां पे, 4 लेटर थे माजी में, तो मैंने युकज़िबू कर। लेकिन आपके 3 ही लेटर है माजी में सब जगह पे। जी तो आपने क्या करना है, ये वाली अलामत मुजारे यहाँ ट्रांसफर करनी है, ये वाली जो हरकत है इसको ट्रांसफर करें पीछे, और यहाँ पे सुकून आ जाएगा ना। जी अब जी। आपने बाकी इसको पेश में चेंज कर देना है, सही हम्म, है। तो यश यहाँ पे जबर हो यश गई, शीन पे सुकून हो गया, और काफ पे अभी आपने डिसाइड करना है क्या आएगा, जबर जेर पेश। कु कुरु, यश यश, कुरु, यशकुरु, तो कौन सा बाब हो गया? ये हो गया दराबा, नहीं दरब, न फतहा, नो नून नून नून, नसर, नसरा। अब ये वाला बनाए तरका, तरका यत्री, यत्रकु, यत, अच्छा यत्रकू जो है ये आपका फेल हो गया। और यत्रकू तो नहीं होता ना, अभी सुना है आपने यत्रकू? वो जो आप बना रही है ना, यत्रिकु, यत्रिकू भी नहीं होता, आप उल्टी तरफ ही जा रही हैं। शकरा यशकुरु है तो तरह का यतरुकू होगा ना। यत्रुकु, हाँ जी। बस ये आपने बाब, मुजारे की जो ऐन कलमे की हरकत है ना, ये सही देनी है, सही उसको बाब में हम्म, दाखिल करना है जाके। जिसको ये आ गया ना,
کہ صحیح باب میں کیا، تو وہ تینوں ٹرائی کر لیں. یہاں پہ تین ہی پاسبلٹی ہیں، یا زبر آئے گی، یا زیر آئے گی، یا پیش آئے گی مڈل لیٹر پہ. مڈل لیٹر، آپ کو مڈل لیٹر کا پتہ ہونا چاہیے. یہ فا کلمہ ہوتا ہے، یہ عین کلمہ ہوتا ہے، یہ لام کلمہ ہوتا ہے. تو یہ جو عین کلمہ ہوتا ہے اسی کی حرکت چینج ہوتی ہے ہمیشہ. یہ والی بھی چینج نہیں ہوتی، یہ والی بھی چینج نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، یہ والی چینج ہوتی ہے حرکت، اس کو چینج کرنا ہوتا ہے. ماضی میں چینج کرنا ہوتا ہے یا مضارع میں چینج کرنا ہوتا ہے. یترکو زیادہ ایزی نہیں ہے جی بجائے یترکو اور یتریکو میں. آپ دیکھیں ذرا، آپ کو خود دیکھیں، فیل ہاں ہو جی، رہا ہے نا؟ یترکو یو کین ایزی فیل ایزی. اٹ، ہے نا، یو کین فیل اٹ. اس کو آپ کو فیل کرنا ہے اندر. ٹھیک ہے. تو کذبا جی. یکذبو باب داربا سے، نقصا اس نے نقص نقصان، اس نے کمی کی. ینقصو. ینقصو، ینقصو نہیں ہوگے، ینقصو بھی نہیں ہوگا. ینقصو ایزی ہے. کذبا یکذبو مشکل تھا، یکذبو مشکل تھا، یکذبو مشکل تھا، یکذبو ایزی تھا. نزلہ ینزلو کیوں بنایا آپ نے؟ کیونکہ ینزلو مشکل تھا، ینزلو مشکل تھا، تو آپ نے ینزلو بنایا. اب نفع میں آپ نے ینفعو بنایا کیونکہ وہ ایزی تھا ینفعو اور ینفعو کے مقابلے میں. تو اب آیا ہے آپ کا فائلہ. یہ جو بن رہے ہیں نا، یہ سارے باب سمیہ سے بن رہے ہیں، اسی کے پیٹرن پہ. ماضی میں سمیہ میں کیا آتی ہے؟ زیر آتی ہے. اب یہ چوتھا باب ہے جو کہ سمیہ. مضارع کیا بنتا ہے سمیہ کا؟ یسمعو. اب آپ نے ایک ہی وزن پہ بنانا ہے. اب آپ کے پاس تین چوائسز نہیں، اب آپ کو مشکل ہی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. تو ابھی آپ اس کو بنائیں فریحہ. یفرحو. بس ٹھیک ہے. ادھر زیر آئی ماضی میں تو ادھر زبر آ جائے گی. ٹھیک ہے. جب یہاں ماضی میں آپ نے زیر دیکھنا ہے تو مضارع میں آپ نے زبر لگا دینی ہے. ٹھیک ہے. یہ سب ماضی جی میں جی. زیر ہی آ رہی ہے نا، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ عاملہ، زبر. عاملہ، عملہ یعلمو. عاملہ یعملو. آپ اس کو یہاں کیوں لے آتی ہیں؟ آپ اس کو اٹھا عالمہ کے یہاں لے آتی ہیں. ان کی ترتیب تو چینج نہیں کرنی نا، میننگ چینج ہو جائے گا. عملو یا یعملو. یا عملو. ٹھیک ہے. یہاں پہ کیا ہوگا علیمہ؟ یعلمو. یعلمو. یا لمون. داہیکا. ابھی یضحکو. آپ مل کے بول سکتے ہیں سب. ضاحکہ یضحکو میں. یدحکو. آگے یہاں پہ کیا آئے گا؟ یقدمو. قدم یقدمو. یا مضارع میں تو زبر ہی لگانی ہے نا ابھی زبیدہ. مضارع میں تو اب کچھ نہیں کرنا نا، آپ کے پاس ایک ہی چوائس رہ گئی ہے. جب ماضی میں زیر ہم. ہوتی ہے تو مضارع میں زبر ہی ہوتی ہے اور کچھ نہیں ہوتا. پیش نہیں جی ہو جی سکتی اور زبر بھی نہیں ہو سکتی. سوری، جی پیش بھی نہیں ہو سکتی اور زیر بھی نہیں ہو سکتی. دیکھیں جی. حامدہ یا حمودو تو نہیں بنائیں گی نا، نہیں نہیں. اور یحمدو. حامدی یا حمیدو تو نہیں بنائیں گی نا. تو ایک ہی چوائس ہے آپ کے پاس. اب تو ایک ہی چوائس ہے، یہاں زیر آ جائے. جی جب آپ کے پاس یہاں ماضی میں زبر تھی تو تین چوائسز تھیں آپ کے پاس، وہاں مشکل ہو رہی تھی آپ کو. اب یہاں پہ تو مشکل نہیں ہونی چاہیے نا. حامدہ یا حمدو ہی ہوتا ہے، سمیہ یسمعو ہی ہوتا ہے. آپ نے کیسے بنانا ہے مضارع؟ یہاں پہ زبر یا لگائیں، یہاں پہ زبر لگائیں. یہ والی زبر ادھر آ یسمعو. گئی. اب یہاں سے یسمعو اور یہاں پہ زبر لگائیں. اب یہ دیکھیں یسمعو. سب کو یسمعو کے وزن پہ بنانا ہے. حسیبہ، یحسبو. یحسبو. ٹھیک ہے. اچھا جی. اس کے بعد شریبہ، یشربو. یشربو. حفیظہ، یحفظو. یحفظو ہوتا ہے. رحیمہ، رحمہ یرحم. یرحمو. یرحمو ہی ہوتا ہے، یرحمو نہیں ہوتا، یرحمو نہیں ہوتا. وہ تو نکلتے ہی نہیں ہے. یرحمو. اچھا، اگر اس کے اوپر ماضی میں زیر کیوں دے گئی ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ ماضی میں زیر کیوں دی گئی ہے، کیوں چینج کیا ہے انہوں نے؟ اس کو بھی تو آپ زبر سے بنا سکتے تھے نا، بتائیے. اس کو آپ زبر سے نہیں بنا سکتے تھے؟ ماضی میں تینوں پہ زبر لے آتے، فراہا کر دیتے، علامہ کر دیتے، قدمہ کر دیتے، زبر ہی لے آتے. کیا مشکل تھی؟ زیر کیوں دی ہے؟ رحمہ پڑھنا مشکل ہے،
पढ़ने के लिए शहदा पढ़ना मुश्किल है, शराबा पढ़ना, समा पढ़ना मुश्किल है। अरबों को मुश्किल लगा तो उन्होंने माजी में जेर कर दी। ठीक है, जी। क्यों जेर की है मुझे बताएं, उन्हीं ऊपर वाले अबवाब में क्यों नहीं डाल दिया इनको भी, इनको अलग से बाप क्यों बनाया जेर वाला, समिया यस्माऊ क्यों बनाया, इसको इनमें डाला, समिया यस्माऊ में क्यों डाला? क्योंकि माजी में देखे ना आप, दहका, हमदा, हसबा, हफजा, रकबा, ये पढ़ना मुश्किल लगा उनको जबर के साथ लफ्ज। तो जो लफ्ज उनको जबर के साथ मुश्किल लगे उन्होंने मिडिल लेटर की हरकत चेंज कर दी। फराहा मुश्किल है ना, क्योंकि जब कारी जी। ने तिलावत करनी होती है तो उसने सारे सीगे यूज करने होते हैं ना गर्दान के, तो वो क्या करता है फिर, उसको तो बहुत मुश्किल होती है। अमला, है ना, दहका, हमदा, तो माजी के भी सारे यूज करने हैं, मुजारे के भी सारे। समझ आई है मेरी बात ये कि नहीं, कि क्यों चेंज किया यहाँ पे, इसको क्यों नहीं फराहा से ही बना दिया, ऊपर वाले में क्यों नहीं डाल दिया यहीं पे? पढ़ने के लिए ना, पढ़ने में आसानी के लिए। आसानी के लिए। और यहाँ पे जो जबर रखी गई है ना, ये भी पढ़ने में आसानी के लिए रखी गई है, वरना इनको भी क्या करते, इसमें उठा के डाल देते, एक ही बाप बना देते। तो इसमें फराहा पढ़ना लगा उनको मुश्किल। अलामा, अलामा देखें कितना बुरा लगता है ना, अलामा, कदमा, सम। अब समिया को देखें, समा हा होता, समा आ होता तो क्या होता, कैसा होता, मुश्किल होता ना। शराबा होता तो शरीबा ज्यादा आसान था ना, खूबसूरत था। अल्लाह का कलाम है ना, तो अल्लाह के कलाम में तो खूबसूरती नहीं होगी तो कहाँ होगी? कुरान के अल्फाज है ना, अरबों ने जी नहीं जी। बोले, अरबों ने नहीं बोले, कुरान में भी आए हैं। अल्लाह ने, अल्लाह का कलाम। शहदानी का शाहिदा, मरदानी का, कबलानी का रकीबा, रकबानी का हफजा, इस ये चेंज किए सारे। और ये वाले क्यों पेश में चेंज कर दिए, कि उनके जबर के साथ और जेर के साथ पढ़ना मुश्किल था इनको। करीबा और कराबा मुश्किल था तो करूबा कर दिया, करूमा। अब करामा और करीमा होता तो अजीब लगता, करूमा खूबसूरती के लिए। दाउफा, बाउदा, इसी तरह मैंने आपको कबूरा बताया था, कसूरा बताया था, और भी होते हैं, तो यहाँ पे थोड़े से आपको बताए गए। तो ये पेश के साथ है। अब जब माजी में पेश होगी तो मुजारे में क्या आएगा बताएं, एक ही पॉसिबिलिटी है। यहाँ पर भी एक ही पॉसिबिलिटी थी, माजी में जेर है इन कलमे के नीचे, मुजारे में क्या है, मुजारे में क्या लगाएंगे इन कलमे के ऊपर? जबर जबर। जबर। एक ही पॉसिबिलिटी है, वहां पे आपने नहीं सोचना, यहाँ भी नहीं सोचना। अब यहाँ पे क्या लगाना है, करुमा, आगे क्या होता है करुमा के बाद? रुमा यहाँ लगा, यकरुमु। यकरुमू होता यकरुमु। है। तो इन सब को जहां भी पेश आएगी ना, उनको आपके पास बाउदा, यब उदू ही बनाएंगे, सकुला यस्कुलू ही बनाएंगे। आपने यहाँ मिडिल लेटर पेशी रखनी है, दोनों तरफ पेश। जी जी। ठीक है ना, दोनों तरफ जबर हो तो कौन सा बाब होता है? दरब, वो होता है नसरा, नहीं दरब। दराबा में यहाँ जबर यहाँ जेर होती है ना जुबैदा, दराबा यदरिबू होता है ना, समझे बात को, ये मुजारे है और ये माजी है। ठीक है, हाँ अगर जी दोनों सब। तरफ जबर आ रही हो तो कौन सा बाब बनता है? तीन पॉसिबिलिटीज है हमारे पास, सही वाली बताएं। दुआत भी बन सकता है, फा भी बन सकता है, और नून भी बन सकता है, दोनों। पता है। फतह है, दोनों तरफ जबर हो, दोनों तरफ पेश हो जाए तो कौन सा बाब बनता है? अभी यहाँ पे दोनों तरफ पेश हुआ है ना, जी करुबा या करूँगा। करुमा हो गया। ठीक है, जी। दोनों तरफ एक सेम है, दोनों तरफ जेर हो जाए, इधर भी जेर हो जाए, इधर भी जेर हो जाए, तो फिर कौन सा बाब बनता है? कोई ऐसा बाब है आपके पास जिस जो बना? वरिसा यारिसु, वरिसा, इधर भी जेर है, वरिसा माजी में भी जेर है और मुजारे में भी जेर है। वरिसा, यहाँ पे इन कलमे के नीचे जेर है। यारिसु में भी क्या होता है, आपका जेर ही आती है, या रे सु, रे रा के नीचे जेर ही आई ना, यहाँ भी जेर थी और यहाँ भी जेर आ रही है, यारिसु। अब दोनों तरफ जेर आ गई तो कौन सा बाब बनेगा? टोटल होते कितने बाब आपको पता है, कितने बाब होते हैं? 6 बाब होते हैं। 6 बाब होते हैं। कौन कौन से होते हैं? सबसे पहले बाब फतहा होता है, इसमें दोनों तरफ पता जबर है। होती है। ठीक है,
माजी में भी फतहा जबर, दोनों तरफ जबर का मतलब है माजी में भी जबर और मुजारे में भी जबर। जुबैदा, अच्छा जी जी उसके जी बाद मैं कौन सा बाब है? फतहा फतहा तो हो गया, नहीं रहने दो। हम्म, हाँ दरब दरबा में, दरबा में क्या होता दरबा है? में पहले क्या होता है कस माजी में? दरबा में तीनों पे जबर आ रही है कि नहीं आ रही दरबा में? दरबा में जबर आ रही और मुजारे में क्या और आता है? जेर जेर हो गई, ठीक है। उसके बाद अगला क्या है? अ, माजी में तीनों पे फत जबर इन तीनों बाबों में आती है ना? माजी में जबर नसरा इन तीनों बाबों पे आती है ना? तीनों पे जबर आ जी रही है, जी ठीक है। अब यहाँ पर क्या आएगा? नसरा, अ, दोनों में जबर आएगी। नसरा में दोनों में जबर आती है। आप ऐसे ही पढ़ती हैं, नसरा यंसुरु पढ़ती हैं, यंसुरु यंसुरु पढ़ती हैं, ठीक है ना? अब इसके बाद चौथा बाब कौन सा है? ये तीनों में तो माजी पे जबर आ गई। फतह अब वो तो हो गया ना, फतहा दरबा नसरा तो हो गया ना, तीनों हो गए ना। चौथा बाब कौन सा होता है? समिया समिया सीन होता है। अब सीन में क्या होता है? यहाँ पे तीनों पे जबर थी, अब ये उल्टा हो गया, यहाँ पे जेर आ गई और यहाँ पर क्या आ गया? जबर जबर आ गई। देखिए, जेर आ गई और जबर आ गई। अगला बाब कौन सा है? आपको पता है पांचवा बाब कौन सा होता है? करूमा वो छठा हसीबा होता है, हसीबा होता है। हसीबा में क्या होता है? हसीबा, यह सबू जेर आएगी फिर जबर आएगी। वो तो समिया बन जाएगा ना, वो तो समिया बन हसीबा जाएगा, यहाँ जेर और जबर, वो तो समिया बन जाएगा। हसीबा यह सबू वो तो वही बन जाएगा। يحسب हसीबा, दोनों तरफ जेर करनी है यहाँ पे। हसीबा, अच्छा या मैं अभी यही तो बता रही थी, वरसा यारिसु, यारिसा ये हम्म, वरसा यारिसु जो मैंने बताया था, इधर भी जेर इधर भी जेर, ये इसी बाब से तो बताया था। जी इधर जी भी जेर, माजी में भी जेर और मुजारे में भी जेर। तो हसीबा यहसिबू होता है। अगर अब हम्म, हसीबा यहसबू करेंगे तो बाप समिया में चला जाएगा ना, वो तो, जी जी ठीक है। जी तो बाब हसीबा में होगा तो दोनों तरफ जेर आएगी, यहाँ भी जेर आएगी, यहाँ भी जेर होगी। हसीबा यहसिबू होगा। अब और एक फिर बाब रह आखिरी गया, आखिरी रह गया। करू इसमें क्या है? नून में क्या है? करूमा नो करूमा हो गया नहीं नून तो सॉरी, हो गया हाँ सॉरी, हाँ नून तो ऊपर चला गया, एक काफ है। हाँ बताइए, करूमा करूँ में क्या करूमा होगा? यहाँ पर पेश पहले क्या होगा? पेश माजी पेश में होगी क्या? माजी में क्या होगा? पेश। मुजारे में? हाँ भी पेश होगी हाँ, देखिए, ये वाला बाब जो था नंबर एक, फतहा, इसमें दोनों तरफ जबर थी, ठीक है, दोनों तरफ जबर हम्म, थी। फिर हम इसमें आए तो दोनों तरफ जेर हो गई, और फिर इसमें आए तो दोनों तरफ पेश हो गई। ऐसे ही है जी ना? तो ये सेम जी सेम है। फतहा में दोनों तरफ जबर, हसीबा में दोनों तरफ जेर, और करूमे में दोनों तरफ पेश। बाकी सब में हम्म, उल्टा है। जेर आएगी तो जबर पेश आएगी, जबर आएगी तो पेश, जबर आएगी तो जेर, जबर। ये आप जो है ना, ये वाला फिक्स्ड है, इसमें तो कोई चेंजिंग नहीं है, ये वाले में आपको सोचना है। यहाँ पे आपने जबर भी, जब आपको कोई भी देखे, जैसे ऊपर पहले वाले हमने रूट वर्ड पढ़े थे, तो उसमें हम तीनों में ट्राई कर रहे थे ना। समिया में हमने कोई फिक्स था वो, कि आपका ये माजी है तो ये आपने मुजारे जबर वाला बना देना है। इसी तरह ये भी फिक्स हो गया था, ये भी फिक्स है, हम्म, दोनों तरफ जेर है, ठीक है। तो इसमें ये सिर्फ तीन, ये जो बाब है ना, 1 2 3, इसमें थोड़ी सी ये होता है कि तीनों हरकत लगा के देखनी पड़ती है, जबर भी मुजारे पे, जेर भी, पेश भी। फिर जो फिट बैठे हम वो वाले लगाते हैं। इसलिए हमें पहले वाले खाने में थोड़ी, पहले जो बनाए थे हमने ये वाले, इनमें हमें थोड़ी देर लगी थी, ये वालों में जिनमें जबर आ रही थी, क्योंकि इनसे तीन बाब बनते हैं ना। यशकुरु भी बन सकता है, यशकरू भी बन सकता है, और यशकिरु। तो यशकुरु ज्यादा सही है, तो हमने वो बना लिया। इसमें हमें कोई जरूरत नहीं थी, इसमें एक ही पॉसिबिलिटी है कि फरीहा या फराहू, है ना?
अलिमा या लमू, कदीमा या यकदमू, तो आपने मिडिल लेटर की हरकत जबर कर देनी है। जैसे समिया में क्या होता है, जेर होती है, यहाँ फिर आप जबर कर देते हैं। समझ आई? ये सब करता है। चले, अभी जिनके पास आवाज आ रही है वो म्यूट करें जरा, किनके पास आ रही है? ठीक है, तो जुमला फेलिए में फाइल का इस्तेमाल मैंने बता दिया। फाइल का इस्तेमाल कैसे होता है, दो सीगों में बाहर भी आता है और बाकियों में साथ ही लगा होता है। माजी की बता रही हूँ, माजी में जुमला फेलिया जो फेल की गर्दान है उसमें दो सीगों में अंदर भी फाइल हो सकता है, बाहर भी, और बाकी 12 में साथ ही लगा होता है। यहाँ पे यही बताया, ठीक है ना। अब देखें ये पहले, ये कौन सा सीगा है, पहला है, और ये वाला कौन सा है, ये चौथा है, ये वाला चौथा है। ये दो सीगे जो हैं इनमें फाइल अंदर बाहर होगा, अंदर बाहर। और बाकियों में देखें जाहिर जाहिर हो रहा है, जाहिर हो रहा है, यहाँ पे इसमें जाहिर हो रहा है फाइल। ये पहला सीगा तो नहीं है ना, जी जी, ये कौन सा सीगा है, ये दूसरा दूसरा है, तो इसमें फाइल जाहिर हो रहा है। ये तीसरा सीगा है, इसमें फाइल जाहिर हो रहा है। फिर ये वाला अंदर बाहर है, यानी बाहर भी देखना होगा। शरीबत मरियम मुंह भी हो सकता है, ठीक है, सही है। और अगर मरियम मुंह मौजूद नहीं है तो फिर आप हिया जमीर को फाइल बनाएंगे, उसने पिया। इसमें भी आपका ये दो, पहला और चौथा सीगा नहीं है तो इसमें साथ लगा हुआ है, इसमें भी साथ लगा हुआ है, इसमें भी साथ लगा हुआ है, इसमें भी अलिफ लगा, इसमें तुमा लगा हुआ है, इसमें पूरा तुमा है, ठीक है ना। किसी में अलिफ है और किसी में पूरा तुमा है। या असल में अंतुमा है, देखें लिखे हुए ना, लेकिन पूरा नहीं लगाते। आप कैसे लगाएंगे मुझे बताएं, अंतुमा उठा के यहाँ पूरा नहीं लगा सकते, पूरा अंतुम नहीं लगा सकते, इसलिए वो उसका छोटा सा पार्ट लगा देते, ठीक है। पूरा अंति यहाँ पे नहीं लगा सकते, तो ती लगा दिया। यहाँ पर आपका अंतुमा पूरा नहीं लग सकता था तो उन्होंने तुमा लगा। फिर यहाँ पर अंतुना पूरा नहीं लग सकता था, कितना बड़ा फेल हो जाता ना। अगर सदक और अंतुना पूरा लगाते तो इस थोड़ा सा उसका पार्ट जो है यहाँ से लेके आगे वाला वो लगा दिए, टेल लगा दी उसकी बस। और यहाँ पर क्या है, करुबत, ठीक है, करुबत। अब ये करुबा जो है ये भी फेल उसी से है, पेश आ गई ना, माजी में पेश आ गई तो मुजारे में करुबा, करुबा से बना हुआ है ना, करुबा। करुबा माजी हो तो मुजारे क्या बनेगा, अगर यहाँ पेश हो तो एक ही पॉसिबिलिटी होती है, क्या होती है, यकरुबु। यकरुबु, दोनों तरफ ही पेश आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जेर हो तो फिर भी एक ही पॉसिबिलिटी होती है, जैसे समिया यस्माओ। तो बस 3 अबवाब जो शुरू किया ना उनमें आपको थोड़ा सा सोच के लगाना होता है। अगर उन बाबों में से कोई आए जिनके माजी में तीनों पे जबर होती है, उनमें फिर थोड़ा सोचना पड़ता है। तो यहाँ पर आपकी ये करुबत, करब तू, करुब तू, और यहाँ पर आपका मजे की बात यह कि ये ज्यादा यूज ही नहीं होते। सामिया के भी थोड़े से फेल थे, और करुमा के और हसीबा तो बिल्कुल ही, उसके तो थोड़े गिनती के, टोटल कोई 10 कुरान में आते हैं। हसीबा या हसीबू जो दोनों तरफ जेर आती है। अच्छा, नसर ना, हमने मदद की, तो इसमें ना जमीर फाइल है। तो ये देखें फेल के सीगों के साथ फाइल लगे हुए, ठीक है। 2 सीगों में आपका अंदर बाहर हो सकता है, बाकी साथ ही लगा हुआ है 12 सीगों में। उसके बाद अब जरा सा तर्जुमा कर लें। जैद गया, अब ये पहले आप देखें कि इसमें फेल क्या और फाइल क्या है। फेल क्या है इसमें, फाइल क्या है, गया, गया इज फेल है, जैदुन इज फाइल। जैदुन। तो फाइल फाइल पे हम पेश लगाते हैं, एक पेश लगाते हैं या 2 पेश लगाते हैं ना फाइल पे। तो गया के लिए क्या होगा, ज़हबा, ज़हबा। जहबा माजी है ना, जा रहा है तो यजहबु होगा। अच्छा, जहबा माजी हो गया, और इसका फाइल क्या बनाएंगे, ज़ैदुन। मुज़ैदुन। अब ये कौन सा सीगा है जिसका फाइल बाहर आ रहा है, ये पहला, पहला पहला वाला। वाला। अगर यहाँ पे मरियम गई होता तो क्या होता, ज़हबत मरियम, मरियम। मरियम, ठीक है, जहबत मरियम हो जाता। तो ये आपका इस तरीके से
آپ کا پھر 2 سیغوں میں، پہلے اور چوتھے والے میں آپ کا اسم ظاہر فاعل آ سکتا ہے، باقی کہیں بھی نہیں لگا سکتے۔ 12 سیغوں میں ساتھ ہی لگا ہوتا ہے۔ اگر آپ لگائیں گے تو کیا ہوگا بتائیں؟ اگر آپ نے ذہبا دوسرا سیغہ ہے نا، ذہبا سے ذہبا بن گیا، ٹھیک ہے، اس میں فاعل کیا ہے؟ الف ہے، پھر 2 بن الف۔ جائیں گے نا وہ 2۔ ہاں، اگر ہم زیدن بھی لگا دیں گے یا زیدن و مریم لگا دیں گے تو وہ 2 فاعل بن جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو جہاں پہ نہیں، جہاں پہ اندر ہڈن ہے، اس لیے تو اس کو ہڈن رکھا گیا ہے نا، کہ کبھی کبھی باہر لگانے کی ہمیں ضرورت پڑ جاتی ہے، بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہم جو ہیں وہ باہر فاعل لگائیں۔ اگر ہم نہیں لگائیں گے، کہیں پہ کسی جگہ پہ نہیں لگاتے تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ ہوا ضمیر کس کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ اس بندے کے بارے میں پہلے سے زید کے بارے میں بات ہو گئی ہے تبھی ہم ذہبہ کو یوز کریں گے۔ اگر پیچھے زہد کی بات ہی نہیں ہوئی، اللہ کی بات ہی نہیں ہوئی، تو ہم خلقہ نہیں یوز کر سکتے۔ ذہبہ فعل ہم نہیں یوز کرتے جب تک پیچھے نام نہیں آتا۔ اگر پیچھے نام آیا ہوا ہے تو تب تو ہم ذہبہ کو میں سے ہوا ضمیر کو فاعل بنا لیں گے، لیکن اگر پیچھے زید کا نام ہی نہیں آیا، نیا جملہ شروع کیا ہوا ہے، تو پتہ کیسے چلے گا کس کی بات کر رہے ہیں؟ وہ گیا، وہ گیا، تو کیسے پتہ چلے گا وہ کون ہے؟ اگر پیچھے اس کا نام آیا تب تو بولیں گے بھائی ہاں زید گیا، زید کا پیچھے ذکر آیا۔ جیسے ہم اردو میں بھی کرتے ہیں نا، ایک دفعہ ہم کہہ دیتے ہیں کہ جی فاطمہ اسکول سے آئی، تو پھر ہم بار بار فاطمہ تو نہیں کہتے نا، پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ ضمیریں یوز کرتے ہیں نا اس کے لیے، کہ بار بار فاطمہ آئی، اسکول سے آئی، اس نے کپڑے بدلے، اس نے منہ ہاتھ دھویا، اور فاطمہ نماز پڑھنے چلی گئی، اور فاطمہ نے کھانا کھایا، اور فاطمہ نے اسکول کا کام کیا۔ کتنا برا لگتا ہے نا۔ تو ایک دفعہ ہم کیا کرتے ہیں، اردو میں بھی فاطمہ کا، انگلش میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے، آپ پہلے ایک دفعہ نام یوز کر دیتے ہیں تب آپ ضمیریں لگاتے ہیں۔ اگر نام پہلے بتایا ہی نہیں اور آپ بتا رہے ہیں کہ اس نے کپڑے دھوئے، اور اس نے ہاتھ منہ دھویا، اور اس نے وضو کیا، اور وہ نماز پڑھنے چلی گئی، تو ہمیں کیا پتہ چلے گا کس کی بات ہو رہی ہے؟ ایک دفعہ آپ کو نام لینا ضروری ہوتا ہے۔ جب ایک دفعہ نام آ گیا زید کا پیچھے، تو آگے آپ ضمیر یوز کریں اس کے لیے، بار بار یہ ضمیر یوز کر سکتے ہیں، وہ ادھر ہی جائے گی، زید کی طرف ہی جائے گی۔ یہ بات پلے پڑی ہے میری کہ نہیں پڑی؟ اتنی بڑی جی تمہید باندھ دی ہے میں نے۔ تو جب بھی پیچھے جو ہے نا اسم ظاہر فاعل تب بھی آئے گا جب پیچھے نہیں آئے گا فاعل، نام نہیں آئے گا۔ اگر ایک دفعہ زید کا نام پیچھے جملے میں آ گیا ہے، آپ دیکھیے گا مدینہ بک میں دیکھیے گا، اس کے بعد پھر اس کی طرف ضمیر ہی لوٹتی ہے، پھر ہم دوبارہ نام نہیں لاتے۔ تو یہ اس کے اندر حکمت ہے کہ پہلے اور چوتھے سیغے میں مذکر اور مؤنث کے آپ کے اسم ظاہر فاعل رکھا گیا ہے، تاکہ پیچھے نہ آئے تو آگے لگا لیں، ٹھیک ہے، اور پیچھے آ جائے تو ضمیر یوز کر لیں، ذہبہ لگا لیں، ٹھیک ہے۔ یہ بات سمجھ آ گئی ہو، میں نے اتنا لمبا کر دیا اس کو۔ حامد نے مدد کی، مدد کی کیا ہو گیا؟ فعل ہو گیا، اور حامد نے کیا ہو گیا؟ نے کے ساتھ آ رہا ہے تو کیا بنے گا؟ فاعل یا مفعول؟ کیوں خاموشی ہے؟ بتائیں نا۔ حامد نے مدد کی، تو مدد حامد کی تو فعل ہو گیا نا۔ فعل، اور حامد مفعول ہو گیا، نے کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ فاعل ہوتا ہے یا مفعول ہوتا ہے؟ فاعل فاعل ہوتا ہے نے کے ساتھ۔ جب نے میں ترجمہ آئے، نے سے پیچھے پیچھے جو ہوتا ہے وہ فاعل ہوتا ہے، کو کے پیچھے پیچھے جو ہوتا ہے وہ مفعول ہوتا ہے۔ تو ابھی ہم مفعول نہیں لگا رہے، ابھی ہم صرف فاعل ہی لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم نے مفعول پڑھا ہی نہیں ہے تو مفعول کیوں لگائیں گے؟ ابھی ہم صرف گردان والا کر رہے ہیں، کبھی ہم فاعل اسم ظاہر لا رہے ہیں 2 سیغوں میں، اور کبھی ہم یہاں پہ فاعل اسم ظاہر ہے یا ضمیر ہے؟ ظاہر، ظاہر ہے، یہاں بھی ظاہر تھا، ہے نا، اس لیے ہم نے جی ذہبہ کے اندر کے والی ضمیر نہیں۔ اگر یہاں پہ ہوتا نا وہ گیا، تو پھر ہم ذہبہ کا ترجمہ کرتے، زید گیا اسم ظاہر فاعل ہے تو آگے فعل کے آگے لگائیں گے۔ یہاں پہ کیا ہوگا؟ نصرہ۔ اب حامد حامد مذکر ہے نا، تو اس لیے میں مذکر کا صیغہ لا رہی ہوں،
اگر یہ لڑکی نصرہ ہوتی مریم نے مدد کی تو میں نصرت لاتی نا، ہے نا؟ جی تو نصرہ حامد دن ہاں دن، کیونکہ فائل بنانا ہے میں نے سے پہلے جو بھی ہوتا ہے فائل ہوتا ہے، تو اس کے اوپر میں نے کے لیے فائل بنانے کے لیے میں نے پیش لائے. ہمیشہ فائل مرفوع ہوتا ہے، چاہے دو کے ساتھ ہو، مریم کے پر ایک ہی پیش آتی ہے نا؟ اچھا، جی کسی گواہی دینے والے نے گواہی دی، گواہی دی کیا ہو گیا؟ ماضی ہو گیا، اور سے پہلے جو ہے وہ آپ کا فائل ہو گیا. ٹھیک ہے؟ شاہدہ شاہدن. ہاں، شاہدہ گواہی دی، شاہدہ گواہی دی. ابھی ہم اوپر پڑھ کے آئے نا، کون سے باب سے ہے شاہدہ؟ کون سے باب سے ماضی میں زیر آ گئی ہے زبیدہ؟ شاہدہ یشہد بر وزن سامع یسمع. سمیع یسمع ہوا ہے نا. ماضی میں زیر آ جائے تو ہمیشہ کیا ہے؟ ایک ہی پوسیبلٹی ہوتی ہے، باب سمیع کی. ماضی میں زبر آ جائے، تین پوسیبلٹی، تین باب بن سکتے ہیں اگر یہاں پہ زبر لگائیں تو. ٹھیک ہے، تین پوسیبلٹی ہیں. اگر یہاں پہ زیر آ گئے تو ایک ہی باب سمیع سے بنے گا، تو شاہدہ یشہدو بن جائے گا. نصرہ سے کیا بنے گا؟ ینصرو بنے گا. زبر آ گئی تو تین پوسیبلٹی ہیں، آپ کو تین بابوں میں سے چوز کرنا ہوگا. نصرہ ینصرو تو نہیں ہوتا، ینصرو ہی ہوتا ہے، تو باب نصرہ سے ہوگا. یہ والا شاہدہ باب سمیع سے ہوگا. تو شاہدہ کسی گواہی دینے والے نے. گواہی دینے والا کون ہوتا ہے؟ اس کو کیسے بولیں گے؟ شاہدن، ہم نام رکھتے ہیں نا، شاہدن. شاہدن کا مطلب ہوتا ہے گواہی دینے والا. اب یہ نام نہیں ہے یہاں پہ. شاہدن کا مطلب ہے کسی گواہی دینے والے نے گواہی دی، یہ نام نہیں ہے. یہ اسم یہ فاعل ہے. ہاں، اسم الفاعل ہے. یہ جیسے عابدن ہوتا ہے، عابدن نام بھی رکھتے ہیں نا، لیکن عابدن اگر اس کا ترجمہ لکھا ہوا ہے کہ کسی عبادت کرنے والا، تو نام تو نہیں ہوگا نا وہ، پھر وہ جی اسم ہاں الفاعل ہوگا. اسم الفاعل ہوگا پھر. تو شاہدن کیا ہے؟ جو بھی اس وزن پہ آئے گا وہ اسم الفاعل ہوگا. خارجن، زاہدن، ٹھیک ہے، حامدن، یہ سب اسم الفاعل ہیں. اور پھر ہم زیادہ تر نام بھی رکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا شاہدہ گواہی دی، گواہی دی ماضی ہے، اور شاہدن کسی گواہی نے. یہ کسی کا ترجمہ کہاں سے آ رہا ہے؟ تنوین سے. تنوین سے آ رہا ہے کسی کا ترجمہ. جب نکرہ ہوتا ہے تو کسی کا ترجمہ کرتے ہیں، ایک کا ترجمہ. ایک گواہی دینے والے نے گواہی دی، ایک بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی کر سکتے ہیں. تنوین کا ترجمہ تین طریقے سے آتا ہے. مسلمانوں نے سجدہ کیا، جلدی بتائیں، سجد جلدی، میرے پاس ٹائم نہیں ہے. سجدہ کیا، کیا ہو گیا؟ فعل ہو گیا. اردو کے جملے میں آپ نے چوز کرنا ہے، یہ فعل ہے اور یہ کیا ہے؟ یہ فاعل ہے. نے سے پہلے سجد المسلمون. سجدل، اور جن کو میں پڑھانا چاہ رہی ہوں وہ تو پیچھے ہی رہ جائیں گی. سجدہ سجدہ کیا ہو گیا سجدہ، اور مسلمون کے ساتھ ال ضرور لگائیں گے. المسلمون، المسلمین کیوں لگائیں گے؟ یہاں کیوں نہیں ال لگایا؟ یہاں کیوں نہیں ال لگایا میں نے؟ کیونکہ یہاں پہ کسی لکھا ہوا تھا، یہاں پہ کسی کوئی ایک کچھ نہیں لکھا ہوا. تو جب کچھ نہیں لکھا ہوتا تو پھر ہم الف لام کے ساتھ ترجمہ کرتے ہیں. سجد المسلمون. آگے تم نے ظلم کیا، تم نے ظلم کیا کہ کیا ہو جائے گا؟ ظلم. ہاں، ظلم تو، تم نے نہیں، وہ تو میں نے ظلم کیا، آپ دوسروں کا اپنے اوپر لے. ظلمتا، ظلمتا. اب دیکھیں یہ 12 صیغوں میں سے ہے نا ظلمتا. پہلا اور چوتھا تو نہیں ہے نا؟ نہیں. یہ پہلا ایسا فعل آیا ہے جس کے اندر یہ 12 صیغوں میں سے آ رہا ہے. تو جب 12 صیغوں میں آئے گا تو پھر اسم ظاہر فاعل نہیں آئے گا، پھر ضمیر فاعل آئے گی. جب تک آپ کا پہلے اور چوتھے صیغے سے آ رہا تھا، پہلا صیغہ آ رہا تھا تو ہم نے اسم ظاہر فاعل لگایا، یہاں بھی اسم ظاہر فاعل لگایا، یہاں بھی اسم ظاہر فاعل لگایا، یہاں بھی اور یہاں بھی. یہ فرسٹ ٹائم تم نے ظلم کیا تو ظلم تو ظلمتا. تا. ظلمتا.
हाँ, ये जो आपका लाम कलमा होता है ना, इसके ऊपर सुकून छठे छठे सीगे से शुरू हो जाता है। उससे पहले ज़लमा ज़लमा ज़लमू ज़लमत ज़लमता होता है, ठीक है, मीम पे जबर आ रही होती है। लेकिन छठे सीगे में क्या होता है, ज़लमना ज़लमता ज़लमतु। तो ये क्या तुमने जुल्म किया, ये कौन सा सीगा है? छठा सीगा होता है नून वाला, ज़लमना, और उसके बाद सीगा सातवां से वाहिद मुजक्कर हाजिर। नंबर 7 सीगा है, ठीक है, वाहिद मुजक्कर हाजिर का 7 नंबर का सीगा है, ठीक है। तालिबात कामयाब हुई, अभी फिर इसम जाहिर फाइल आ गया, यहाँ पे जमीर नहीं आई। तालिबात कामयाब हुई, तो तालिबात मुअन्नस है तो हम फेल भी मुअन्नस लाएंगे, तो क्या लाएंगे, नजा आ होता है मुजक्कर, नजहा, और मुअन्नस के लिए क्या हो जाएगा, नजहत नजहत। नजहत जितना आप तर्जुमा ज्यादा करेंगे ना, इतना आपके रूल्स पक्के होंगे उर्दू से अरबी में। तो घबराया ना करें, जब भी मैं कोई टेस्ट भेजती हूँ इस तरह का, तो उसमें तर्जुमा जरूर किया करें अरबी में। नजहत, अब नजहत मैंने, अब इसके अंदर वाली जमीर को मैं फाइल नहीं बनाऊंगी क्योंकि इसम जाहिर फाइल आ रहा है, तो मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगी, नजहत अत्तालिबा तू, तू ठीक है, सही है। जुबैदा समझ आ गई है? हाँ जी, बहुत अच्छा समझाया। मैं इंशाल्लाह ना कोशिश करूंगी, क्योंकि मुझे इसमें ना जरा मैं तो डिफिकल्टी हमेशा ही होती है। अच्छा समझाती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह 20 साल हो गए, 22 साल मुझे बहुत पढ़ाते हुए। लेकिन माशाल्लाह, आप लोग भी तो तर्जुमा समझे ना, अगर आप लोग नहीं समझ रहे तो फिर मेरे तो पढ़ाने का फायदा नहीं है। लेकिन चीजें जो पहले होती है रात ना, को। अब मुझे था कि हाँ आप ये कर लेंगी ना, लेकिन इसमें भी आपको मैंने कहा माजी तो आपके लिए आसान होगा ना, तो हम मुजारे से जैसे अभी टेस्ट भेजा ना, वो मैंने सारा कर लिया माशाल्लाह, बहुत अच्छा भेजा हाँ, आपने। मैं अब इसकी की भी भेजूंगी, फिर आप टैली कीजिएगा। टेस्ट मुझे ना भेजें प्लीज, मेरे पास नहीं नहीं, आगे आप मेरे अपने ग्रुप एडवांस कितने टेस्ट होते हैं, तो मेरे पास फिर बहुत ज्यादा टेस्ट हो जाएंगे, हर स्टूडेंट मुझे भेज रहा है ना, तो वो आप करके अपने पास रखा करें, कॉपी बनाएं, उसमें करके रखा करें, और जैसे ही मैं की भेजती हूँ उसको चेक करें, ठीक है ना। तुम दोनों ने सब्र किया, अब तुम दोनों ने सब्र किया, तुम दोनों ने, अब यहाँ पे इसम सब्र जाहिर, तुमा हाँ, है ना, सब्र तुम कोई और ना सब्र बोले, कोई और ना बोले। यहाँ पे मुझे जुबैदा ये बताए, इसम जाहिर फाइल है या जमीर है? इसमें हिडन है। हिडन कहाँ तुम है, दोनों हिडन तो दो में ही होता है ना, हिडन तो पहले और चौथे में ही होता है ना बस, बाकियों में तो नहीं होता, बाकियों में तो जाहिर होता है। जाहिर है, जाहिर है। तो जाहिर है तो कहाँ क्या होगा फिर, कौन सा सीगा बना? तुम हम्म, दूसरा नहीं, ठीक है, आप ये सही बना। बोल रही, क्या बोलेंगी, तुम दोनों ने सब्र किया। नहीं, तुमने किया ना, उन्होंने नहीं किया, तुमने किया ना, ये हो गया आठवां। आठवां है तो फिर यहाँ पे सुकून आएगा ना, छठे से सुकून सबर शुरू हो तुम, जाता है, सबर। हाँ जी, आगे सबर क्या करूं, तुमा, तुमा, जमीर लिख के आएंगे। क्योंकि दो है ना, तुम दोनों हो ना, सबर तुमा हो जाए। आपने बस सीगा पहचान लेना जब भी जमीर वाला फाइल बने तो। तुम दोनों ने, तुम का मतलब है ये मुखातिब का सीगा है, ठीक है, वो गायब के जी सीगों में से नहीं, वो नहीं है, उन्होंने नहीं है, तो ये मुखातिब का है, तो उसमें फिर तुमा ही आता है ना, तुम दोनों के लिए। अगर जमा, तुम सब ने सबर किया, सबर तुम एक ने सबर किया, सबरता, सबर तुमा, सबर तुम लड़की ने सबर किया, सबरती, फिर सबर तुमा, तुम दो लड़कियों ने सबर किया, सबर तुमा, सेम है ना। जी जी उसके जी। बाद आपका सबर तुन्ना हो जाएगा। हमने शुक्र किया, अब इसमें भी क्या है, ये 12 में से नहीं है, 2 में से नहीं है, 12 में से है, तो अब क्या होगा, जाहिर जमीर होगी तो क्या होगा, 14 14। नंबर 14 पे। हाँ, तो क्या मैं लिखूं, नश नश नशकुरु, नहीं नहीं, वो तो मुजारे है, शक्करना। हाँ जी, शक्करना। शकर, क्योंकि ये आपका सुकून जो है ना, ये छठे सीगे से शुरू हो जाता है, तो शकरना हो गया, जी, वेरी गुड। अब यहाँ पे इसम जाहिर फाइल है या जमीर फाइल है? जाहिर जाहिर फाइल है। जाहिर फाइल है, मो- तो बैठ गई क्या है, ये आपका फेल है, तो बैठने के लिए फेल क्या है। होगा, अगर इसम अ, जाहिर फाइल हो ना तो फिर दो ही सीगे इस्तेमाल होते हैं, कोई और सीगा इस्तेमाल नहीं होगा।
دو سیگے جی کون سے؟ پہلا اور چوتھا. تو یہاں پہ چوتھا یوز کروں یا پہلا کروں؟ چوتھا جلس چوتھا. جلس کیونکہ عورتیں ہیں نا، تو اسم جی ظاہر فاعل آئے تو یہ دو ہی سیگے یوز ہوتے ہیں. جی ٹھیک ہے. تو اب آپ کا اسم ظاہر فاعل ہے تو بیٹھ گئیں کے لیے کیا ہوگا؟ جلا ست. ست. اور اب اس آگے کو پہلا اور چوتھا ہی آپ نے یہ نہیں کرنا جلسنا کر دیں یہاں پہ. اگر نہیں جلسنا نہیں کریں گی نا تو یہ نون بھی فائل ہو جائے گا، آگے ملامات بھی فائل ہو جائے گا. جی جی تو آپ نے پہلا اور جلس چوتھا ہی ملانے کے لیے تو ہاں، ہم زیر دیں گے المعلمات. المعلمات اس میں کون سی حرکت لگاؤں زبیدہ؟ علما ال تو ون دما. دمہ. ہوں ٹھیک ہے نا. آپ ایک ہی جگہ پڑھیں، ایک ہی جگہ پڑھیں. جب آپ شروع کے سٹیج پہ جب آپ ڈیفرنٹ جگہوں پہ گرامر سیکھتے ہیں نا، تو کوئی کسی طریقے سے پڑھا رہا ہے، کوئی کس طریقے سے پڑھا رہا ہے نا. جی تو آپ بہت جی کنفیوز ہوتے ہیں. آپ کو پتہ لگ گیا نا کہ یہاں پہ یہ بندہ صحیح ہمارے ساتھ محنت کر رہا ہے، بس وہاں جڑ جائیں. جب آپ انشاءاللہ سیکھ لیں انشاءاللہ گے نا، پھر آپ کو جو ویڈیو ملے یوٹیوب پہ جہاں ملے، لیکن جب شروع سٹیج پہ ہیں تو پلیز ایک بندے کے ساتھ رہیں، اسی کی بھی ویڈیو بھی سنیں، اسی کا وہ یہ ریکارڈنگ بھی سنیں، اور اسی کے ساتھ کلاس میں بیٹھیں. اب آپ کسی اور کی ریکارڈنگ سنیں گے، وہ ڈیفرنٹ طریقے سے آپ کو بتائے گا، آپ کنفیوز ہو جائیں گے. جو عامر سہیل ہیں اور میرا بالکل پڑھانے کا ایک ہی طریقہ ہے. سمجھ لی کہ ہاں جی میں عورتوں کی عامر سہیل ہوں، یوں میں سمجھ لو. کبھی کبھی سنتی ہوں، میں ان کا ہی سنتی ہوں ہاں، زیادہ. ان کا سنیں، لیکن اس سے بھی پہلے مجھے سنیں. جب آپ پختہ ہو جائیں گی نا، ان کو پھر سنیں. کیونکہ وہ اگر بہت دیکھیں، آپ اگر ایڈوانس لیول کی کوئی سن لیتی ہیں تو آپ کا ابھی آپ فعل ماضی پکا نہیں، آپ مضارع سن رہی ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کنفیوز ہوں گی نا. تو آپ ہاں جی اسی لیول پہ جا کے ان کی ویڈیو سنیں. اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی انشاءاللہ مجھے بتائیں، میں آپ کو دوں گی، ٹھیک ہے. جی بالکل. تو ان کا اور میرا السلام علیکم. انہوں نے بھی 2007 میں ہی سٹارٹ کیا تھا پڑھانا، اور میں نے بھی 2007 میں ہی سٹارٹ کیا تھا پڑھانا. 2005 اور 2006 میں اسٹوڈنٹ تھی. میں الہدا سے پڑھ رہی تھی 2005 اور 6 میں. جیسے ہی میں پڑھ چکی انہوں نے مجھے ٹیچر بنایا 2007 میں، اور تب سے میں الہدا میں پڑھا رہی ہوں، اور اس کے علاوہ میں اپنا بھی پڑھا رہی ہوں. میں کہتی ہوں تھوڑی سی زندگی میری رہ گئی ہے تو میکسیمم لوگوں کو پیغام پہنچے، کیونکہ ہر کوئی بندہ اتنی محنت نہیں کر پاتا، اس کے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا کہ وہ 2 گھنٹے کی بیٹھ کے کلاس لے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جی پیپرز بھی چیک کرے اور ہر لیول پہ پڑھائے، اور کم الفاظ میں زیادہ بات بتا دے. سمجھ آ رہی ہے؟ تو جی یہ ایکسپیرینس سے آتا ہے. بہت ایکسپیرینس ہو تو پھر جا کے پتا ہوتا ہے کہ اچھا اس بندے کو میں نے کیسے بتانی ہے بات. اچھا، تو 2007 سے انہوں نے سٹارٹ کیا پڑھانا، 2007 سے میں نے پڑھانا سٹارٹ کیا. ان کا بھی اتنا ہی ایکسپیرینس ہے جتنا میرا ایکسپیرینس ہے پڑھانے کا. شاید میں نے ان سے زیادہ آورز پڑھائے ہیں، کیونکہ میں نے بہت ساری کلاسز ایٹ اے ٹائم کر رہی ہوتی ہوں. ٹھیک ہے. تو طریقہ جی ایک ہی ہے، تو کوئی فرق نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ بیسک لیول کا سنیں. ابھی ایڈوانس پہ نہ جائیں، ان کے لیکچر کوئی بھی اٹھا کے سن لے. جب آپ بیسک پہ ہیں تو ہوں بیسک کو ہی سنیں نا، فعل ماضی کو ہی سنیں. جب پکا ہو جائے گا مضارع کو سن لیں. اب یہ بک بھی تو انہی کی میں پڑھا رہی ہوں، جی جی ہے نا. تو اب میں نے یہاں پہ جی زیر کیوں لگائی ہے؟ کیونکہ یہاں بھی پیش تھی اور یہاں بھی پیش تھی، تو میں نے یہ زیر لگائی. میں مدینہ بکس بھی تو ساتھ پڑھا رہی ہوں نا، اس کے ذریعے بھی تو میں گرامر سکھاتی ہوں نا. ہوں میں نور الیقین بک پڑھا رہی ہوں، جس کے اوپر حرکات لگی ہوئی نہیں ہوتی. کبھی آپ نے دیکھی ہے میری ویڈیو نور الیقین کی؟ کوئی دیکھیں، اس میں زیر زبر پیش، اور بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں، وہ چھوٹے چھوٹے بچے وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، حرکات خود ہی لگاتے ہیں، پڑھتے جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے میرے پاس شروع سے پڑھا ہے. 6-7 سال کی عمر سے وہ میرے ساتھ پڑھ رہے ہیں. ان کو خود ہی پتا ہوتا ہے کہ یہاں پہ کیا کرنا ہے. ابھی یہ کچھ نہیں لگا ہوتا، ان کو خود ہی پتا ہوتا ہے کہ یہاں پہ یہ پڑھنا ہے.
تو جب بھی اسم ظاہر فاعل آئے گا دو سیگے یوز ہوں گے، پہلا پلس چوتھا. اگر یہاں پہ مذکر ہے تو مذکر کا سیگا لائیں، جلسہ لائیں. اگر یہاں پہ مونس فاعل اسم ظاہر بن رہا ہے تو مونس کا لائیں. اللہ نے سنا، اب اللہ جو ہے یہ اسم ظاہر فاعل ہے نا، تو اب یہاں پہ آپ جی کیا لائیں گی سننا کے لیے؟ سمیع، سمیع اللہ. ہاں سمیع اللہ. اب یہ تو نماز میں روز پڑھتے ہیں نا، تو آج آپ کو پتہ جی لگ گیا. اور اللہ ہو کیوں ہے؟ اگر اللہ ہا کر دیا تو پھر غلط ہو جائے گا. جی پھر ہو جائے گا اس نے سننا اللہ کو. ہوں ہوا ضمیر فاعل بن جائے گی، اس نے سنا اللہ کو. تو آپ نے تو نے اللہ نے بنانا ہے نا، تو آپ اللہ کو کریں گے. اس کے بعد کیا؟ کچھ مرد آئے، کچھ مرد آئے. اب کیا یہ کریں گے؟ جمع ہے نا، یہ جمع کسے گا. جمع کا صیغہ ہے اور کچھ بھی لگا ہوا ہے، اس کا مطلب ہے نکرہ آئے گا فاعل. ہاں جی ہاں، واحد آئے. کے لیے تو ایک، کوئی اور کسی آتا ہے نا. واحد کے لیے تو ہاں جی ایک آتا ہے یا کوئی آتا ہے اردو میں، پھر ہم اس کا واحد میں ترجمہ کرتے ہیں، کوئی اور کوئی کسی. اور کچھ آ جائے تو یہ جمع کے لیے ہوتا ہے. تو جمع کچھ کے لیے. مرد آئے. اب اسم ظاہر فاعل جب ہے، مجھے بتائیں یا کیا ہے؟ آئے تو فعل ہو یہ گیا نا. ہاں جی یہ اسم اسی کے ظاہر اندر ہے. یہ یہ م- ظاہر نہیں. مرد کے لیے کوئی یہ لفظ ظاہر. آتا ہے نا عربی میں؟ آتا ہے نا. ہاں جی اچھا اگر ہوتا، رجل. اگر یہ ہوتا نا وہ آئے، وہ آئے، ہاں جی تو پھر کیا ہوتا؟ آپ سمجھ جاتی ہیں، وہ آئیں اور مونس ہوگا، اور وہ آئے کیا ہوگا؟ مذکر ہوگا، ہے نا. ذکر لیکن یہاں مرد بھی لکھا مرد. ہوا ہے نا، تو اسم ظاہر فاعل آ رہا ہے نا. ہاں جی تو فعل کون سا تو صیغہ لگے گا؟ جا پہلا والا جا پہلا. ہاں جا آپ، دو ہی تو صیغے ہیں ہمارے پاس لگانے کے لیے، جا آ یا ہاں جا جی ات، ہے نا. تو جا جی آ. اب کچھ مرد کے لیے آپ الرجالو نہیں لگائیں گی، کیا لگائیں گی؟ رجل، رجلا، رجلون، نو رجل، رجال. ہاں، تو جمع مکسر تو نہیں جمع مکسر آتی ہے نا رجل کی. جی جی رجلونا تو کوئی رجال. لفظ ہی نہیں ہوتا، نہیں رجال آئے گا. رجال ہونا ہے. ٹھیک ہے. تو جا جی آئے کچھ مرد. اگر الرجالو ہوں کریں گے تو یہ کچھ ہٹ جائے گا، مرد آئے ہو جائے گا. اگر جی آپ الرجالو کرتے ہیں تو مرد آئے. صحیح ہے. جی جی تو یہ فرق ہے کہ کچھ لگے گا تو پھر نکرہ میں. اوپر بھی ہم نے ایسے کیا تھا نا، شاہدن کسی گواہی دینے والے نے گواہی لائی، تو میں نے شاہدو ہوں تو نہیں لکھا تھا، میں نے شاہدن لکھا تھا، نکرہ لکھا تھا نا. تو یہاں رجالن لکھا ہے. وہ بیٹھے. اب بتائیں، اب اسم ظاہر وہ فاعل ہے یا ضمیر فاعل ہے؟ یہ ضمیر فاعل ہے. ہاں، تو کیا ہوگا پھر؟ اور 12 سیغوں میں سے ہوگا نا، پہلا چوتھا تو نہیں ہوگا یہ ابھی. یہ تیسرا ہوگا. وہ بیٹھے. تو کیا ہوگا؟ جلس، جلسا، جلسو. جلسو. اب یہاں پیش آئے گی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ آ گیا نا. جی جب جلسا ہوتا ہے، الف لگانا ہوتا ہے تو پیچھے زبر لگاتے ہیں. جلسو. ابراہیم بیمار ہوا، اسم ظاہر فاعل. ہاں بیمار جی ہوا یہ الگ سے ہے، اور ابراہیم بیمار ہوا. اب کہیں کہیں نے نہیں لگا ہوا ہوگا، لیکن بیمار ہونے والا ابراہیم ہے تو فاعل ہی بنے گا نا، جی جی مفعول تو نہیں بنے گا نا. نہیں فاعل مفعول کی تو بنے گا. بات ہی نہیں ہو رہی، ابھی مفعول ہم نے پڑھا ہی نہیں ہے، ابھی تو ہم فعل اور فاعل پہ ہیں نا. اب جی جی بتائیں، اب بیمار ہوا، بیمار ہونے. باب سمیہ سے مری آتا ہے. باب سمیہ سے کیسے بناؤں؟ مرا مری مردا یا مریدن. مریدا یا مردا یا مرد، کیا بناؤں گی؟ سمیہ سے آتا تو یہ ہو گیا مری مرادہ، مرادہ، مریدہ. سمیہ سے بنا رہی ہیں تو زیر ہی آئے گا نا، سمیہ ہی بنانا ہے نا. ہاں جی مریدہ، مریدہ سوری، مریدہ، چلیں، شکر ہے. مریدہ. مریدہ. اب ابراہیم پہ کیا کریں گی آپ؟ ابراہیمو. اب میں نے ابراہیم کے اوپر الف لام نہیں لگایا، حالانکہ کچھ بھی نہیں لکھا ہوا پیچھے، ہے نا. جی تو میں نے الف لام نہیں لگایا. کیوں نہیں لگایا؟ کچھ نہ کیونکہ لکھا ہو تو نام. الف نام ہے، پہلے سے ہی معرفہ ہے، جو پہلے سے معرفہ ہوتے ہیں ان کے اوپر الف لام نہیں لگاتے.
हाजा पहले से मार्फ है, उस पे अलिफ लाम नहीं लगता। हुआ ज़मीर पहले से मार्फ है, उन पे नहीं लगता। अल्लाजीना अल्लाजी इस्म मौसूल पहले से मार्फ है, अलिफ लाम नहीं लगता। ठीक है। अगर मोहम्मद दोनों है तो अलिफ लाम लगाएंगे, नहीं लगाएंगे, पहले से मार्फ है। इब्राहिम भी से ये गैर मुनसरिफ इसलिए एक पेश लगाया। ठीक है, दो पेश जी नहीं लगा सकते। गैर मुनसरिफ क्यों है? नॉन अरबिक नेम है। लड़कियों ने पढ़ा, लड़कियों ने इसम जाहिर है फाइल, यहाँ पर पढ़ा क्या हो जाएगा? फिर माजी या तो करा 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 कराअत कराअत कराअत। वेरी गुड। कराअत तो नहीं आएगा ना, लड़कियां हैं ना, तो कराअत जी आगे क्या होगा? लड़कियों के लिए क्या होगा? अल अल बना बनात नहीं बनातु। डरे बनातु डरे नहीं, बनातु बिन की जमा है। अब इस पे हाँ पेश जी लगाएंगे क्योंकि ये बनातु लड़कियों ने पढ़ा है ना, लड़कियों को तो नहीं है ना। अल जी जी बनातु। ठीक है। अब इसको देखें, कराअत अल बनातु, तो इसको क्या करेंगे? जोड़ के पढ़ना है तो क्या करेंगे? कराअतिल बनातु बनातु तो हो जाएगा। दो मुसलमानों ने मदद की। दो दो मुसलमानों मुसलमान ने से पहले पहले जो है वो फाइल बनता है। इसम जाहिर फाइल हाँ आ रहा है, मदद की, तो क्या है? मुसलमान मुजक्कर हैं तो नसरा आएगा। नसा नसरा हम्म। हाँ जी पहला से हाँ, नसरा दो मुसलमान है ना। मुस्लिमानी अल मुस्लिमानी मुस्लिमानी, अल मुस्लिमानी। ठीक है, दो मुसलमानों ने जी मदद की। खाली मुस्लिमानी नहीं लिखेंगे, अल मुस्लिमानी, नसरल मुस्लिमानी। ठीक है, जी समझ आइए। अल दो अल लिखा होगा ना तब भी मार्फे ही लाएंगे। अगर किसी लिख एक किसी कोई लिखा हुआ है तो फिर नकरा लाएंगे। कुछ लिखा हुआ है जमा के लिए तो नकरा लाएंगे। अगर दो लिखा हुआ है तो फिर आपने क्या करना है? वो आपने फिर आपने अलिफ लाम लाना ही लाना। ठीक है। अब फिर मफूल का इस्तेमाल हम नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे। अभी हमने सिर्फ माजी की गर्दान की है। दो सीगों में हमने इसम ज़ाहिर फाइल डालना सीखा, और बाकी 12 सीगों में जहाँ पे ज़मीर फाइल बन रही थी वो हमने ज़मीर फाइल बनाई। यहाँ पे फाइल ज़मीर बनी है, यहाँ पे इसम ज़ाहिर बना है। ज़ाहिर के लिए हम यहाँ पे इसम ज़ाहिर बना है। ज़ाहिर के लिए सिर्फ दो सीगे यूज होंगे, पहला और चौथा, जब इसम ज़ाहिर फाइल लगाना होगा। और जब ज़मीर लगानी होगी, जहाँ पे आपने ज़मीर लगाई है, कहाँ कहाँ, ये भी आपका इसम ज़ाहिर फाइल था, ज़मीर आपने यहाँ लगाई। तुमने जुल्म किया तो यहाँ पे हमने ज़मीर लगाई। तो फिर हमने पहला और चौथा सीगा यूज नहीं किया। उसका सीगा हमने पहले देखा कौन सा सीगा है, फिर हमने वो वाला सीगा लगाया। ये नहीं कि आप इसको ज़लम तू कर दें तो उसका तर्जुमा डिफरेंट हो जाएगा। तुमने जुल्म किया है तो ज़लमता ही होगा, तुम लड़की ने जुल्म किया तो ज़लमती ही होगा, और मैंने जुल्म किया तो ज़लम तू होगा। ठीक है। तुम सब ने जुल्म किया, ज़लम तुम। दो ने जुल्म किया, ज़लम तुमा। उन्होंने जुल्म किया, ज़लमू। उन दो ने जुल्म किया, उन जब लग जाएगा ना, फिर पहले वाले 6 सीगे यूज करेंगे गर्दान के, उनके लिए। और अगर जब तुम आ जाए तो मिडल वाले मुखातब के 6 यूज। और अगर मैं आ जाए, हम आ जाए, तो फिर आखिरी वाले 2 सीगे यूज करेंगे। ठीक है। सबर तू सबरना। समझ आइए, मुझे बताएं जुबैदा, जी आज की क्लास से कोई फायदा हुआ? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फायदा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये छोटी छोटी ये चीजें नहीं देखिए, आती मेरे थी बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना, जो आगे मैं पढ़ा रही हूँ, सब भाग गए होंगे आज क्लास में से, क्योंकि उनको ये पक्का हो गया है। क्योंकि पता नहीं मैंने कितनी बार पढ़ाया है, तो वो उनको पक्का हो गया, तो वो तो सारे चले गए होंगे। तो जो जिनको बहुत शौक है कि चले पीछे से पक्का करें, रिवीजन करें, वो सारे बैठे हुए हैं, सारे सुन रहे हैं। ठीक है। तो जितनी बार आप सुनते हैं, जितनी बार आप करते हैं, इतना आपका बेस बेस मजबूत होगा। देखिए, जब इमारत बनाते हैं तो उसका बेस कितने दिन लगा देते हैं उसके ऊपर, और क्या क्या चीजें उसमें डालते हैं। क्यों डालते हैं? बेस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि उसके ऊपर आपने पूरी बिल्डिंग खड़ी करनी है। ठीक है। तो आपने जिसको बेस को मजबूत करना है, इस लेक्चर को दोबारा सुनिएगा अगर आपको टाइम मिला, नहीं तो फिर इन दोबारा तर्जुमा कर लीजिएगा, आपको समझ आ जाएंगी चीज।
ٹھیک ہے، باقی بھی جن کو کمزور ہیں وہ بھی کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر کثیرہ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ، فی امان اللہ. اچھا، نجمہ اسلم بھی تھی ماشاءاللہ. باقی لوگ مجھے مشرا ہیں نظر نہیں آیا. اچھا، برا تو سب کی نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے. کچھ فوزیہ آپ کو سمجھ آئی آج اچھی طرح؟ جزاک اللہ خیرن، بہت ہاں اچھی ہماری ریویژن ہو گئی استاذہ. ہاں، ریویژن ہوگی. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. دیکھیے آپ مجھے ہم مرکب جاری کو بہت آسان سمجھتے ہیں نا، حروف جارہ کو بہت آسان. کبھی میں نے آپ کو یہ پڑھایا نا مرکب جاری، تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ کتنی ڈیٹیل ہے اس میں. ہم لوگ تو صرف ہمیں پڑھا دیتے ہیں اچھا حرف جر آئے گا، اسم آئے گا، مجرور، مرکب جاری بن گیا. حروف کے بارے میں ڈیٹیل ہی نہیں بتاتے. حروف بھی دو طرح کے ہوتے ہیں، حروف الہجا ہوتے ہیں اور پھر حروف جارہ ہوتے ہیں. دونوں میں کیا ڈفرنس ہے، یہ اتنی ڈیٹیل ہے. میں آپ کو کس دن پڑھاؤں گی مرکب جاری آگے آنے والے. کوئی کلاس مس نہ کریں پلیز، اس کو کریں، کیونکہ کہیں نہ کہیں میں پھر ایڈ کرتی جا رہی ہوں، ایڈ کرتی جا رہی ہوں. جیسے جیسے میں لیول دیکھتی ہوں نا آپ کا کہ وہ اوپر آ رہا ہے، تو میں اس میں ایڈیشن کرتی ہوں. ٹھیک ہے؟ اور اتنا وہ پیارا سا ایڈیشن ہوتا ہے، ایسے ہوتا ہے کہ وہ بیسک والے بھی سمجھ جاتے ہیں کہ میں کیا بتا رہی ہوں. ٹھیک ہے، چلیں، اوکے، فی امان اللہ. جزاک اللہ خیر. بھائی بس پڑھنے والے بنے. آپ کا شوق دیکھ کے میں نے آج یہ کلاس پھر ریپیٹ کروائی. زبیدہ آپ کا شوق دیکھ کے. میں نے نا کتنے دنوں سے کتنے لوگوں سے کی ہے، مجھے کبھی سمجھ نہیں آئی اس طرح اچھی طرح کہ جملے ہی نہیں بنانے آتے مجھے. تو ہاں، آج مجھے پتا چلا آپ سے، بہت زیادہ ماشاءاللہ، بہت یہ اچھا جملہ والی بتایا آپ نے. ایکسرسائز دوبارہ کر لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اور کچھ کرے نہیں. اور وہ جو باب تھے نا، وہ جو فعلا یا فالو، جب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تینوں طرف زبر ہو تو پھر مضارع میں 3 پاسبلٹیز ہوتی ہیں، ان سب کو دوبارہ بنائی گا. سمیہ میں تو مشکل نہیں ہے، اس کی تو ایک ہی پاسبلٹی ہے، یسماؤ، ہے نا؟ دراصل پتہ ہے کیا ہوا میرے ساتھ، وہ جو ہے نا وہ دے دیتے تھے ساتھ ہی کہ یہ نون لگا دیا، داد لگا دیا کہ یہ اس میں سے آ رہے، تو ہاں اس ہاں، لیے نا وہ نہیں یہی تو پریکٹس کرنی ہے نا، یہی تو. اب دیکھیں کچھ آپ جلدی سے بتا دیتی تھی کہ وہ یوزڈ ٹو ہیں آپ، اور کچھ جو ہیں وہ تھوڑے نئے ہوتے تھے تو مشکل ہوتی تھی. ٹھیک ہے، جی تو وہ کریے جی گا. جہاں مشکل ہو نا تو انشاء آگے مظاہرے کے بھی بتا رہے ہیں نا، مظاہرے کے بھی سب بتائیں گے تو وہاں پہ آپ کے ریپیٹ ہو جائیں گے پھر. ٹھیک ہے، اوکے. زیادہ ٹینشن نہ لینا، بس ایزی رہو، سر پہ نہیں سوار اوکے کرنا، اوکے. جزاک اللہ خیر. کیونکہ سر پہ سوار کرنے سے چیزیں آتی نہیں ہیں. آتی تبھی ہیں جب بیس آگے والا، پہلے والی اینٹ مضبوط ہوتی ہے، تبھی دوسری بنتی ہے اوپر. ٹھیک ہے، جی اوکے، انشاء فی امان اللہ.